बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कहानी सेंट्रल ऑफिशियल। अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। इस तरह से आपको मेरे आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहेगा। चले हाजिर गायब कहानी का अगला एपिसोड शुरू करते हैं। मैंने तो यही सुना है तुम्हारी मालूमात बेहद नाकस हैं। उन्होंने मुझे हकारत बड़ी नजरों से देखते हुए कहा, और अगर ये सच भी है तो फौजियों ने अपने इलाके की हदबंदी कर रखी होगी, हम उस तरफ जाएंगे ही नहीं। जब एक एक कर उन्होंने मेरे तमाम एतराज़ात मुस्तरद कर दिए और 4-5 मरतबा मुझे अपनी बंदूक की जद में ले चुके तो मैंने सर तस्लीम खम कर लिया और खुद को इनकी तहवील में दे दिया कि जान है तो जहान है। खान साहब ने हमें तैयार होने की मोहलत ही नहीं दी। मैंने बमुश्किल दुआए गियाब और इसके चंद तरियाकी कैप्सूल रख ही लिए। फिर हम शिकार के लिए निकल खड़े हुए। एक रात रेल में गुजारी, दूसरे रोज हम एक गांव में पहुंच गए। वो गांव रेलवे स्टेशन से ज्यादा दूर नहीं था, लेकिन वहां पहुंचकर मालूम हुआ कि वो मंजिल मकसूद नहीं बल्कि अभी हमें मजीद सफ़र करना है। गलबन खान साहब अंग्रेज़ी फिल्मों जैसा हकीकी एडवेंचर चाहते हैं। ना 4 रात को बैलगाड़ी पर सफ़र करना पड़ा। अगली शाम को हम एक और गांव में पहुंचे। कुछ देर आराम करने के बाद खान साहब अपने मुलाजिम खास होलो की तलाश में निकले। बाद तलाशी बेसियार वो मिला और इसने इंकशाफ किया कि हमारा क्याम गांव के वडेरे अल्लाह बचाए बानी के यहाँ होगा। सराय से हम लोग वडेरे के यहाँ पहुंचे। वडेरा मेहमान नवाजी के सिलसिले में खतरनाक हद तक रिवायत पुरुस्त साबित हुआ। पहले रोज तो इसने जबरदस्त खातर मदारत की, दूसरे रोज हाल अहवाल पूछा और तीसरे रोज आमद की गर्जो गायत दरियाफ्त करने की नौबत आई। इस दौरान कम अज कम मैं सख्त बोर होता रहा। वडेरे को जब भी आमद का मकसद बताने की कोशिश की जाती वो कहता, अभी नहीं साईं, अभी मेरे को थोड़ी सी खातर तो करने दो, फिर देखेंगे। तीसरे रोज इसने खुद दरियाफ्त किया, कहो साईं कैसे नवाजा हम लोगों को, बस शहर में दिल नहीं लग रहा था। खान साहब ने बेनियाजाना कहा, इसीलिए यहाँ चले आए। इस जुमले पर वडेरे को गुस्सा आना चाहिए था, लेकिन गलबन एहसास मेहमान नवाजी आड़े आ गया। फिर भी साईं कोई मकसद तो होगा। उसने खान साहब को निगाहों से टटोलते हुए कहा, मकसद शिकार खेलना है। खान साहब ने आदतन बंदूक की नाल उसके सीने की तरफ कर दी। क्या कहते हो साईं? वडेरे ने बौखलाकर बंदूक की नाल पकड़ ली। हमारा शिकार खेलोगे? नहीं नहीं, मुर्गाबियों का। ओहो, वडेरे ने इत्मीनान का सांस लिया। लेकिन आप तो मर्द हैं साईं। तो फिर? खान साहब की तेवड़ियां चढ़ गईं। शेर का शिकार करो ना साईं, मुर्गाबियों का शिकार तो बच्चों के लिए होता है। मेरे रगो पे में सनसनी दौड़ गई। फिल्मों और तस्वीरों में ही वो जलीलुल कदर दरिंदा खासा डरावना नजर आता है। हकीकत में देखना खुदा जाने कैसा साबित हो। वैसे भी मैं खतरे के और अपने दरमियान माकूल फासला बरकरार रखने का कायल था, लेकिन एहतजाज कर अपनी मर्दानगी की तौहीन भी नहीं करा सकता था। चुनाचा खामोश रहा। वैसे भी मुझे यकीन था कि खान साहब इस बला को टाल ही देंगे। नुसरत चचा का तो शिकार से पहले ही हाल खराब हो गया था, उन्हें बुखार था। शेर कहाँ है? खान साहब ने हकारत बड़े लहजे में कहा। है क्यों नहीं साईं, वडेरा बोला। कल ही इसने गोठ में गांव के एक बच्चे को मार डाला। आप इसका शिकार खेलो साईं, मुर्गाबी आपके शयाने शान नहीं, आप तो मर्द है ना। इसने फिर खान साहब की मर्दानगी को ललकारा। नतीजा ये निकला कि मैंने जिन पत्तों पर तकिया किया था वो ही हवा देने लगे। खान साहब मर्दानगी के मामले में खासे हसास वाक़या हुए थे। बोले, ठीक है, हम इस शेर का शिकार खेलेंगे। आपका जुमला बहुत खूबसूरत है खान साहब, मैंने डरते डरते अर्ज किया। अलबत्ता आप
واحد کی بجائے جمع کا صیغہ استعمال کر گئے ہیں۔ کیا مطلب؟ آپ شاید یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ میں بھی شیر کا شکار کھیلوں گا۔ نہیں بھائی، ہم ہی کہنا چاہ رہا تھا، انہوں نے مجھے گھورتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن غلطی میری ہے، میں نے ان کی انسنی کرتے ہوئے کہا۔ آپ ایسے کڑیل مرد، آہا، کیا بات ہے آپ کی؟ آپ تو اکیلے 10-20 پر بانی ہیں، آپ کے لیے تو جمع کا صیغہ ہی استعمال ہونا چاہیے۔ آپ واقعی خود کو ہم کہہ سکتے ہیں۔ میں آئندہ آپ کو خان صاحبان کہا کروں گا۔ میں نے الفاظ کا جس قدر مکھن دستیاب ہو سکا خان صاحب پر تھوپ دیا۔ خان صاحب کا سینہ قدرے پھول گیا، لیکن فوراً ہی وہ معمول پر آ گئے۔ میرا مطلب تھا کہ تم اور ہم شیر کا شکار کھیلیں گے، انہوں نے کہا۔ اس جملے میں لفظ تم فالتو ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ انہوں نے آنکھیں نکالی۔ تم شکار نہیں کھیلو گے؟ جی؟ وہ دراصل میں کلنڈرا نہیں ہوں، میں بچپن میں گلی ڈنڈا تک نہیں کھیلا، میں نے شرماتے ہوئے کہا۔ تو تم شکار کھیلنے کی بجائے شکار کرنا؟ انہوں نے تصحیح کر ڈالی۔ میں اسے ظلم سمجھتا ہوں۔ بزدل کہیں کہ تمہیں چلنا پڑے گا، انہوں نے بندوق سیدھی کرتے ہوئے کہا۔ وہ دیکھیے خان صاحب، بات یہ ہے کہ مجھے بخار ہو گیا ہے، میں گھگھیایا۔ بخار ہوا تو تمہیں چھوڑ جائیں گے، خان صاحب نے جواب دیا۔ وڈیرا شاید بری طرح سے میری جان کا دشمن ہو رہا تھا، انہوں نے فوراً تھرمامیٹر منگوا لیا۔ میں بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ میاں سے بخار طلب کر رہا تھا۔ تھرمامیٹر آنے کے بعد ٹمپریچر چیک کیا گیا تو نارمل سے بھی 4 درجے نیچے تھا۔ تمہیں بخار نہیں ہے، خان صاحب نے فاتحانہ لہجے میں کہا۔ ٹھنڈا بخار ہے، میں نے فریاد کی۔ بخار 99 درجے سے شروع ہوتا ہے، جبکہ تمہارا ٹمپریچر 94 ہے، خان صاحب نے دلیل دی۔ بس صبح تمہیں شکار پر چلنا ہے۔ صبح کیوں سائیں؟ ابھی رات کو مزہ آئے گا، وڈیرے نے ٹانگ اڑائی۔ شیر رات کو کچا گائے کا بچہ ہنکانے کے لیے ضرور آئے گا، جا بھی مار گرانا اس کو۔ خان صاحب بھی خاص سے جزبز ہوئے، لیکن مردانگی کے ایک اور چیلنج نے انہیں پکا کر دیا۔ میں دل ہی دل میں اپنی تقدیر کو کوستا رہا۔ شہر میں ایک رستم کو بھگت کے بیٹھا تھا کہ اب جنگل کے رستم سے پالا پڑ گیا۔ اس بار معاملہ البتہ مشکل تھا۔ جنگل کے رستم سے تو مصالحت بھی ممکن نہیں تھی، اور نہ ہی خوشامد کا اس پر کوئی اثر ہو سکتا تھا۔ طے یہ پایا کہ رات کا کھانا کھا کر شکار پر چلیں گے۔ اس دوران میں بار بار تھرمامیٹر آزماتا رہا، لیکن اب پارا جس مقام پر تھا، اس سے نیچے جانا اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ کھانے کا وقت آ گیا، لیکن مرنے والے کو کھانے سے بھلا کیا دلچسپی ہو سکتی ہے؟ میں سیدھا شیر کے منہ میں جا رہا تھا، اور شیر بھی کیسا آدم خور۔ میرے ذہن میں وڈیرے کے الفاظ گھوم گئے۔ اس نے کہا تھا کہ شیر گزشتہ رات کسی بچے کو اٹھا کر لے گیا تھا۔ کیا بات ہے سائیں، ابھی کھانا نہیں کھا رہے؟ خان صاحب نے اکڑ کر کہا۔ اب تو یہ شیر ہی کھائیں گے۔ میری جان جل کر رہ گئی۔ بہرحال میرے چاہنے نہ چاہنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ روانگی کا وقت آ ہی گیا۔ وڈیرے نے یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ اسے پنچایت کا ایک اہم فیصلہ نپٹانا ہے۔ البتہ اس نے ایک مقامی شکاری ہمارے ساتھ کر دیا۔ مقامی شکاری پرائمری اسکول کا ماسٹر تھا، جو شکاری تو کہیں سے بھی نہیں لگتا تھا۔ ممکن ہے وڈیرے نے اسے ڈرا دھمکا کر ہی ہمارے ساتھ کر دیا ہو۔ خان صاحب کے بارے میں تو میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، میرے ہاتھ میں 12 نمبر والی چھوڑے کی بندوق تھی۔ کم از کم مجھے تو ایسا لگتا تھا کہ میں شیر کو شکار کرنے نہیں بلکہ ڈرانے کے لیے جا رہا ہوں، تاکہ وہ کسی طرح خان صاحب کے سامنے گھٹنے ٹیک دے۔ میں نے اعتراض کیا کہ چھڑے کی بندوق کی وجہ سے عدم تحفظ کا شکار ہوں۔ خان صاحب کا کہنا تھا کہ مجھے بیک گراؤنڈ میں رکھا جائے گا، مقصد صرف نفری بڑھانا ہے تاکہ شیر پر رعب پڑ سکے۔ شکار پارٹی کا چوتھا ممبر چھیدو تھا، جو اب اس حد تک انگریز ہو گیا تھا کہ چھیدو کھلوانا اسے گوارا نہیں تھا۔ اصرار کرتا تھا کہ اسے ہولو کہہ کر پکارا جائے۔ اس کے شکاری تجربے سے تو میں واقف تھا، البتہ اس کی تیاری کا یہ عالم تھا کہ اس کے پاس بندوق تو کیا چھڑے بھی نہیں تھے کہ شیر کو روبرو پا کر ہاتھ سے ایک آدھ چھڑا دے مارے۔ اس سلسلے میں استفسار کیا گیا تو خان صاحب نے فرمایا کہ ہولو کا جسم ایک مکمل ہتھیار ہے، ضرورت پڑنے پر اسے شیر پر کھینچ کر مارا بھی جا سکتا ہے۔ جب ہم اس جگہ پہنچے جہاں شیر نے واردات کی تھی تو وہاں بچڑے کی ہتھکئی لاش دکھائی دی۔
दाएं जानिब खुश्क पहाड़ियों का एक सिलसिला था जो आगे जाकर दीवार की शक्ल इख्तियार कर गया था। हम बछड़े की लाश से दूर ही रहे कि मुबादा सूरत हाल में कोई तब्दीली वाक़या हो और शेर होशियार हो जाए। इस लकदक सहरा में यह मसला आन खड़ा हुआ कि हम मचान कहाँ बांधे। दरख्तों का वहाँ नामो निशान तक नहीं था। पहाड़ी पर छुपा नहीं जा सकता था। इसकी वजह यह थी वडेरे से हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली थी वो ये थी कि शेर का ठिकाना पहाड़ी ही की समत है। गहरा खोदना इस एतबार से दुश्वार था कि ज़मीन संगलाख थी। इसके अलावा हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं था। फिर मास्टर साहब के चेहरे पर नज़ाकत सा आलम नजर आया। काफ़ी गौर फिक्र के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो दरपेश मसाइल के सिलसिले में जहन पर जोर डाल रहे हैं। इस तरह खासी देर जहन पर जोर डालने के बाद उन्होंने एक तजवीज़ बरामद की। उनका कहना था कि स्कूल से ब्लैक बोर्ड मंगवा लिया जाए। अंधेरे में ब्लैक बोर्ड तरीकी का ही एक हिस्सा मालूम होंगे और शेर धोखा खा जाएगा। ये तजवीज़ मुतफ़क्का तौर पर मंजूर कर ली गई। मुतफ़क्का तौर पर यूं कि छेदू अल मरूफ ये होलो की हैसियत हथियार की सी थी और हथियार राय देने की अहलियत नहीं रखते। जहाँ तक मेरा ताल्लुक था तो मुझे सिर्फ नफरी बढ़ाने के लिए लाया गया था। गोया मैं दूसरे दर्जे का शहरी था और दूसरे दर्जे के शहरी को राय दही का हक हासिल नहीं होता। लिहाजा तन्हा खान साहब ने मास्टर साहब की तजवीज़ मुतफ़क्का तौर पर मंजूर कर ली। छेदू मेरा मतलब है होलो को गांव से रवाना किया गया और वो ऊँटों पर लदवा कर ब्लैक बोर्ड ले आया। चारों बोर्ड बराबर बराबर खड़े कर दिए गए। फिर गर्दो पेश की खाली जगह को कांटेदार जाड़ियों और खोर्द पौधों से पुर कर दिया गया। दो तरफ वजनी पत्थरों की दीवार भी बना ली गई तो वो जगह एक छोटा सा मोटा सा किला महसूस होने लगी। किला बंद होने के बाद मैंने एक बार फिर दबा दबा सा एहतजाज किया, खान साहब मुझे आप शेर के शिकार पर लाए हैं और मेरे हाथ में वो बंदूक है जो परिंदों को डराने के लिए इस्तेमाल की जाती है। इन गोलियों को छील और घिस कर उन्होंने काबिले इस्तेमाल बना लिया। मास्टर साहब और खान साहब के पास तो तोड़ेदार बंदूकें थी। दोनों का कहना था कि ये बंदूकें उनके आबा और अजदाद को अंग्रेज़ों ने तोहफतन पेश की थी, इसलिए वो इन्हें खुद से हरगिज़ जुदा नहीं कर सकते। खान साहब ने दोनों बंदूकों में बारूद भर कर गोलियां डालना चाहिए तो गोलियों ने अंदर जाने से इनकार कर दिया। गोलियां साइज के मुताबिक नहीं थी। खान साहब ने लोहे की एक सलाख से गोली को अंदर धकेला और वजनी पत्थर की मदद से उसे ठोंक दिया। मुझे इन खुद साख्ता गोलियों पर एतराज था। मैं इस सिलसिले में खान साहब की दलील सुनकर खामोश हो गया। मियाँ, मिलावट का दौर है लेकिन ये शहर नहीं गांव है। यहाँ अभी तक मिलावट की वबा नहीं पहुंची। शेर को अगर मरने के लिए खालिस शीशा भी ना मिला तो हमारी जान को आ जाएगा। खान साहब ने कहा, सुना था सहरा की रातें बेहद हसीन होती हैं लेकिन मैं इस रात को खौफनाक करार दूंगा। जाड़ियों से उलझकर जो आवाज़ें आ रही थी इसे बदरूहों की सरगोशियां बल्कि आहें ही कहा जा सकता है। अब शेर की आमद के लिए स्टेज तैयार हो चुका था कि हमारे मुजस्मे हथियार यानी होलो को अचानक याद आया कि वो तो तहज्जुद गुजार है। उसकी इस मोशगाफी पर किसी को कोई एतराज़ नहीं हो सकता था। चुनांचे उसने रखते सफ़र बांधा और बड़े खलूस से ये वादा कर रुखसत हो गया कि फजर पड़ते ही आ जाएगा। शेर की दुम पर नुमदा कस देगा। अगर नुमदा मुयसर ना हुआ तो खुद ही शेर की दुम से बंध जाएगा। मैं भी खलूसे कलब के साथ फरार का कोई बहाना तलाश कर रहा था, क्योंकि खान साहब से तो नहीं अलबत्ता उनकी बंदूक से डर लगता था, बल्कि अब तो खौफ भी बढ़ गया था। जिस तरह बंदूक में गोली ठूंसी गई थी मुझे यकीन था कि वो बेहद मुस्तरब होगी और बंदूक से निकलने का बहाना ढूंढ रही होगी। खान साहब का ये आलम था कि आम गुफ्तगू के दौरान इनकी बंदूक की नाल मेरे सीने की तरफ यूं उठ जाती थी जैसे मेरे सीने में बंदूक के लिए मकनातीसी कशिश रही हो। हम तीनों किला बंद हो चुके थे। इंतजार इस बात का था कि तेंदुआ डिनर के लिए कब नाजल होता है। थोड़ी देर बाद एहसास हुआ कि हम ओढ़ने बिछाने के लिए तो कोई चीज़ साथ लाए ही नहीं। सर्दी बढ़ने की सूरत में हमारी कुल्फी जम जाना यकीनी था।
तारीखी बहुत ही। खान साहब ने अपनी बंदूक से सामने की जालियां हटाकर खिड़की सी बना ली तो पता चला इस अंधेरे में भी तेंदुए के नजर आने के रोशन इम्कानात मौजूद हैं। खान साहब ने वक्त गुजारी के लिए अपनी इस जवानी के किस्से छेड़ दिए जो मेरे ख्याल में अब तक इन पर आई नहीं थी। डाकुओं से मुकाबले, लागू शेर का शिकार, हाथी दांत की तजारत और तस्खीर कल्बो जिस्म, नफी कलब के अनगिनत अफसाने। अलबत्ता मैंने और मास्टर साहब ने जब भी बोलने की कोशिश की तो उन्होंने ये कहकर खामोश करा दिया कि चुप रहो, तेंदुआ सुन लेगा, बहुत चौकन्ना होता है। इस किले में कुछ ही देर बैठकर मुझे अंदाजा हो गया था कि हमारे लिए तेंदुए का शिकार नामुमकिन है। अलबत्ता तेंदुआ हमारा शिकार जरूर करेगा। उसकी वजह यह थी कि खान साहब ने जंगी हिकमत अमली मर्तब करते वक्त हमारी कुव्वतों का सही तज्जिया नहीं किया था। हम में जानहाना तुहरुक की कमी थी, लेकिन इस जोर से हम में हमला करने की सलाहियत तो पैदा नहीं हो सकती थी। दूसरी तरफ हम मौसले दफा कर सकते थे, लेकिन खान साहब ने दफा पर तवज्जो ही नहीं दी थी। चुनाचा हम ना तो हमला करने की पोजीशन में रहे और ना ही दफा का कोई इम्कान रहा। वो जगह बेहद तंग थी। तारीकी में सर्दी यूं भी ज्यादा ही लगती है। दूसरी तरफ नींद का दबाव, पलकें थीं कि झुकी जा रही थीं। जी चाहता था कि टांगे पसार कर लेट जाऊं, लेकिन पहलू बदलते ही कांटे चुभने लगते थे। खान साहब सर्दी के एहसास से बेनियाज थे। उन्होंने रुई की वास्कट पहन रखी थी। इस पर मजीद गर्मी अफ्यून की चुटकी ने पैदा कर दी थी। अब वो सैमसन के वाकयात अपनी जवानी से मंसूब कर कर सुना रहे थे। उधर ये हाल था कि मेरी खोपड़ी घूम रही थी और जहन में किसी भी तरह जागने पर आमादा नहीं हो रहा था। पर खान साहब के किस्सों में वक्तन फोक्तन खराटों की डैश लगने लगते। इस वक्त हमें गुर्राहट सुनाई दी। सबसे पहले मैं ही चौंका। खिड़की से झांक कर देखा तो तेंदुए नजर आए। वो तादाद में 3 थे और अध खाए बछड़े के पास अटकलियां कर रहे थे। मेरे देवता कूच कर गए। मैंने आओ देखा ना ताओ जट दुआए गियाब का एक कैप्सूल निगल लिया। मेरी बला से तेंदुए इन दोनों को चीरते फाड़ते या अपने गाड़ में ले जाकर बगाड़ लगवाते। कम से कम मेरी तो जान बख्शी हो जाती। अपनी कौम की जज्बातियत तो ऐसी है कि मुजरमों को भी फौरन शहीद का दर्जा अता कर देती है। मैं भी शेर का लुकमा बनता तो शहीद ही कहलाता, लेकिन मैं जानता था कि शहीद कह देने से आदमी शहीद नहीं हो जाता। बाहर कौम आदमी को शहादत का दर्जा दे रही होती है, उधर कब्र में मुनकर और नकीर चित्तर रसीद कर रहे होते हैं। तो मरने वाले बेचारे को क्या फायदा। इस कंवारेपन में हराम मौत मरने का कम से कम मुझे तो कोई शौक नहीं था। खान साहब ने जल्दी से बंदूक संभाली और इसकी नाल खिड़की से निकाल कर तेंदुए का निशाना लेने लगे। इस वक्त मुनकशिफ हुआ कि मुसूफ के हाथों में रेशा भी है। उनकी बंदूक महज हिल नहीं रही थी बल्कि रक्स के अंदाज में थिरक रही थी। मुझे तो इस बात का भी कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा था कि गोली खिड़की से बाहर भी जा सकेगी। खान साहब, आपके हाथ कांप रहे हैं, मैंने उन्हें आगाह किया। मियाँ वो 3-3 है, खान साहब ने फकरिया लहजे में जवाब दिया, लेकिन उनकी आवाज भी थरथरा रही थी। मैं ट्रिपल माइंडेड हो रहा था। समझ में नहीं आता था कि पहले किसे मारूं। खान साहब, आपकी आवाज भी ट्रिपल ट्रैक हो रही है, मैंने उन्हें एक और इतला दी। मुझे सोचने तो वो घुराए। खुदा के लिए सोचिए नहीं, गोली चलाइए, नहीं तो मैं चलाता हूँ छुरा। तुम बोल रहे हो कि तुम सिर्फ शेर पर नफ्सियाती दबाव डालने और नफरी बढ़ाने के लिए यहाँ मौजूद हो, उन्होंने सख्त लहजे में कहा। कैसा दबाव, कहा कि नफरी? शेर को तो ये भी मालूम नहीं कि हम कितने हैं। मैंने एहतजाज किया, लिहाजा मेरी यहाँ मौजूदगी का मकसद फोत हो चुका है। क्यों ना मैं छुपके से किसक ही लूँ यहाँ से? हरगिज नहीं, उन्होंने मुझे डांट दिया। अब तक शेर हम तीनों को सूंघ चुके होंगे। इन्हें हमारे तमाम क्वाइफ मालूम हो चुके होंगे, मसलन ये कि किसका वजन कितना है, किसका कितना कद है वगैरह। क्या ये इंटेलिजेंस की शेर है? मैं गुगियाया। कम बखत दुआ ने अब तक असर नहीं दिखाया था और वडेरे ने मरवाया हमें।
وہ تو کہہ رہا تھا کہ ایک شیر ہے، یہ تو 3 ہے۔ اچانک مجھے خیال آ گیا 3 چھوٹے چھوٹے شیر ایک بڑے شیر کے برابر ہوتے ہیں۔ خان صاحب نے مجھے سمجھایا۔ وہ تیندوے مردہ بچے کے پاس بیٹھ کر ڈنر میں مصروف ہو گئے۔ ان کی چڑ چڑ کی آواز واضح طور پر سنائی دے رہی تھی۔ ہم تینوں نے باری باری اپنی بندوقیں باہر نکالی، لیکن نشانہ خطا ہونے کے ڈر سے فائر نہیں کیے۔ میں تو ویسے بھی چھڑوں والی بندوق سے مسلح ہونے کے باعث شیروں کا حامی تھا، لہٰذا فائر کرتا بھی تو شیروں کو نقصان پہنچنے کا احتمال نہیں تھا۔ البتہ میرے فائر سے انہیں ہماری موجودگی کا ضرور پتہ چل جاتا۔ چنانچہ خان صاحب نے مجھے منع کر دیا۔ ماسٹر صاحب نے عذر پیش کیا کہ تاریکی بہت زیادہ ہے اور نشانہ خطا ہونے کا اندیشہ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے وہاں تیندووں کی موجودگی سے ہی انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ چٹر چٹر کی آواز ہوا کی مرہون منت ہے اور شیر ابھی آیا ہی نہیں۔ گیند اب خان صاحب کے کورٹ میں تھی۔ وہ پہلے تو نشانہ لینے کی کوشش کرتے رہے، بالاخر مستقل طور پر ٹرپل مائنڈڈ ہونے کے بعد انہوں نے فائر جونکی مارا تو گولی کی ہیبت ناک آواز گونجی اور پھر تو گویا فائرنگ کا طوفان ہی آ گیا۔ پہاڑی بازگشت کے انتہائی اعلیٰ نمونے پیش کر رہی تھی۔ تیندوے سہم سے گئے اور ایک جگہ مل کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے ہماری طرف رخ نہیں کیا۔ پہاڑی پر ہونے والی بازگشت غالباً انہیں پریشان کر رہی تھی۔ اب خان صاحب نے اپنی بندوق میں دوبارہ بارود بھرا اور پھر گولی کو اندر ٹھوسنے کی کوشش کی گئی، لیکن گولی داخل ہونے سے انکاری تھی۔ خان صاحب نے ہمیں کہا کہ پتھر ڈھونڈ کر لائیں۔ بالاخر میں ایک باری پتھر ڈھونڈ کر لایا۔ انہوں نے پتھر سلاخ پر مار کر گولی کو اندر ٹھونسا، لیکن بدقسمتی سے سلاخ بھی نال میں پھنس گئی۔ ہم تینوں زور لگا لگا کر ہار گئے، لیکن سلاخ نہ نکل سکی۔ خان صاحب نے طے کیا کہ وہ ضرورت پڑنے پر اسی طرح فائر کر دیں گے، لیکن اس طرح تو بندوق پھٹ جائے گی۔ ماسٹر صاحب نے ڈرتے ڈرتے کہا، کیسی بات کرتے ہو آپ؟ خان صاحب نے برا مانتے ہوئے کہا، بندوق نہ ہوئی کاغذ ہو گیا، ہونہا پھٹ جائے گی۔ ماسٹر صاحب چپ ہو گئے۔ میری جنرل نالج ویسے ہی کمزور تھی، البتہ بندوق پھٹ جانے کا تصور میرے لیے بے حد روح فرسا تھا۔ تینوں تیندوے پہلے تو سہمے ہوئے بیٹھے رہے، پھر بازگشت مدھم ہونے پر انہوں نے اچھلنا کودنا شروع کر دیا۔ اس بار انہوں نے پہاڑی کا بھی رخ کیا اور ہمیں خدشہ محسوس ہوا کہ کہیں وہ عقب سے حملہ نہ کر بیٹھے۔ پھر ان میں سے ایک ہمارے نزدیک آ گیا اور سامنے پڑی ہوئی جھاڑیاں اور پتھر کریدنے لگا۔ 4 بلیک بورڈوں میں سے ایک ٹانگوں سے محروم تھا۔ ہم نے ٹانگوں کی جگہ پتھر رکھ کر کام چلایا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں وہ شیر تیندوا وہ پتھر نہ کھسکا دے۔ پھر وہی ہوا جس کا اندیشہ تھا، بلیک بورڈ گر پڑا۔ تاریکی میں 2 دہکتی ہوئی آنکھیں دکھائی دیں۔ گیرا گیرا، ارے رکو، میری بندوق، اس ناہجار کی آنکھیں تو دیکھو! خان صاحب اضطراری انداز میں چیخے۔ ان کے جملے مربوط نہیں تھے، لیکن ان سے یہ مطلب اخذ کرنا مشکل نہیں تھا کہ وہ حواس باختہ ہو رہے ہیں۔ عمران، ابو، ابے عمران کے ابا، تم کہاں بیٹھے ہو؟ انہوں نے اندھوں کی طرح مجھے ٹٹولا۔ اس کا کوشگوار مطلب یہ تھا کہ میں غائب ہو چکا ہوں اور اب تیندوے کے شکم کی زینت نہیں بن سکوں گا۔ پھر خان صاحب کو احساس ہوا کہ وہ تنہا ہے اور تمام تر ذمہ داری انہی پر عائد ہوتی ہے۔ انہوں نے سلاخ ٹکی نال کا رخ تیندوے کی طرف کیا اور ٹریگر دبا دیا۔ ایک ہولناک دھماکہ ہوا اور بارود پھٹنے سے نال سے چنگاریاں سی برس پڑیں۔ میں وہاں سے جان بچا کر بھاگا۔ ایسے میں یہ کون دیکھتا ہے کہ خان صاحب کا کیا حشر ہوا۔ ماسٹر صاحب مجھ سے بھی پہلے کھسک لیے تھے۔ اب دشواری یہ تھی کہ میں اس علاقے سے ناآشنا تھا۔ اندھیرے میں یوں بھی سمتوں کا اندازہ نہیں ہوتا تھا۔ آدھی رات کا وقت تھا، پتہ بتانے والا بھی کوئی نہیں تھا۔ ہوتا بھی تو میں پتہ پوچھنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، کیونکہ اس وقت واحد غائب ہو رہا تھا۔ تریاکی کیپسول کھانے کی ہمت اس لیے بھی نہیں ہو رہی تھی کہ کسی درندے کا لقمہ ہی نہ بن جاؤں۔ مختلف سمتوں میں سفر کرتے کرتے خدا جانے کتنی دیر ہو گئی، پیر دکھنے لگے۔ راستے میں کسی درندے سے ملاقات
ना हुई तो हौसला कदरे बढ़ गया। मैंने तरियाकी कैप्सूल हलक से उतार लिया, लेकिन इस वक्त अपनी हजूरी का अंदाज़ा लगाने का कोई जरिया मुयसर नहीं था। चुनांचे मैं हाजिर गायब होने की परवाह किए बगैर सरगर्दा रहा, लेकिन लगता था कि मैं बुरी तरह से भटक गया हूँ। बाल आकर पू फटे मुझे एक देहाती नजर आया। इससे इस तस्वर पर मालूम हुआ कि वो हमें ही तलाश कर रहा है। वो मुझे गोठ जाकरानी से ले गया। गोठ के लोगों तक हमारी बुजदली और फरार के किस्से पहुंच चुके थे। मास्टर ने यह कहकर दामन बचा लिया था कि उसकी नज़र कमज़ोर है और इसे तरीकी में कुछ सुझाई नहीं दे रहा था, और जो शहर से आए थे जिन्हें नज़र आ रहा था उन्होंने मौके पर पीठ दिखा दी। चूंकि मास्टर ने तमाम तर जिम्मेदारी शहर वालों पर डाल दी थी, इसलिए मेरा इस्तकबाल वैसा ही हुआ जैसा कि हुजीमत खौफदा फौजियों का होता है। साईं, क्या शिकार खेलने आया था तुम? वडेरे तंजिया लहजे में कहा। तुम्हारे लिए तो वो मुर्गाबियाँ ही ठीक थी। मैं उसकी बात सुनकर भुना गया। मास्टर ने फौरन ही जल्दी पर तेल छिड़का। हाँ वडेरा साई, उसने कहा। इस बाबू ने तो एक फायर भी नहीं किया। मुझे दिया क्या था उन्होंने? मैंने बंदूक लहराते हुए कहा। छुड़ो वाली बंदूक। वडेरे ने मुलायमत अमेज निगाहों से मुझे देखा और फिर बोला, चलो साईं, अब कुरान ख्वानी में शरीक हो जाओ। क्यों? इसकी बात सुनकर मेरा माथा ठनका। खान साई वापस नहीं आया है, वडेरे ने इंकशाफ किया। मेरे हाथ पांव सर्द पड़ गए। फिर भी इसका मतलब तो ये नहीं कि खान साहब गुजर ही गए हों, मैंने एहतजाज किया। हम तो यही समझे कि साईं, वडेरे ने कहा। उन्हें तलाश भी किया है? मैंने पूछा। नहीं, अगर वो जिंदा होता तो आ जाता। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। वो तो तेंदुओं का गढ़ था। 4 आदमी साथ लेकर जाता तो वो सिर्फ शेरों की दाढ़ गर्म करने का बहाना बन जाते। गोट की सारी आबादी वहां जा नहीं सकती थी। वडेरे अल्लाह बचाओ ने तजवीज़ पेश की कि मैं बंदूक, बरादर, मास्टर और 15-20 कुत्तों को लेकर जाए वकुआ का मुआयना करूं। जाए वकुआ इसलिए कि हमने खान साहब पर फातिहा वगैरह पढ़ ली थी और अब मसला खान साहब की बाकियात का हसूल था। मेरी समझ में कोई तदबीर वगैरह नहीं आ रही थी। कुत्तों वाली तजवीज़ से मैं मुत्तफिक नहीं था, क्योंकि मेरे और इनके सितारे मेल नहीं खाते थे। जब काफ़ी देर हो गई और सूरज निकल आया तो ये तय पाया कि 15-20 आदमियों का एक वफद डोल ताशे लेकर वहां जाएगा, ताकि दरिंदे पसे मंजर मौसीकी की वजह से दूर ही रहें। काफिला तैयार हुआ तो मास्टर ने बंदूक की मौजूदगी के बावजूद साथ जाने से इनकार कर दिया। इसका कहना था कि इसे बच्चों को ना सिर्फ पढ़ाना है बल्कि मुँह जुबानी पढ़ाना है, क्योंकि ब्लैक बोर्ड हमारी गुज़श्ता रात की किलाबंदी की नज़र हो चुके हैं। जब वो कुआं पर पहुंचे तो वहाँ शेरों का नामो निशान तक नहीं था। किला भी मदूम हो चुका था। खान साहब का तो दूर दूर तक पता ना था। अलबत्ता बोर्ड हटाए गए और जानियां कंगाली गई तो इनसे मिलती जुलती एक सूरत दिखाई दी। गौर से पता चला कि खालिस साहब ही हैं। वो गुठरी बने ख्वाबे खरगोश के मजे लूट रहे थे। बंदूक पास ही पड़ी थी, जबकि नाल कई नालों से तकसीम हो चुकी थी। करीब ही एक मलौजी सी चीज पड़ी थी। उल्टा सीधा करके देखा तो पता चला कि गीदड़ है। तब ये अकदा खुला के रात को जो तेंदुए नजर आ रहे थे वो दरअसल गीदड़ थे। इनमें से एक बदनसीब गोली का तो नहीं, अलबत्ता बंदूक की नाल का निशाना बन गया था। खान साहब को हिला झुलाकर बेदार किया गया तो वो मगलूजात बकते हुए उठ बैठे। मेरा ख्याल था कि ट्रैगर दबाते हुए वो फरते दहशत से बेहोश हुए होंगे, जबकि उनके अपने ख्याल में वो बिला इरादा सोए थे। वो सर तक पैर मजरूह थे, लेकिन कोई जख्म गहरा नहीं था सिवाय नाक की चोट के। वो भी इस तरह के ऐनक जिसमें जा बजा दागे लगे हुए थे। उसकी कमाने का हिस्सा नाक में पवस्त हो गया था। ऐसा लगता था जैसे किसी ने निहायत कुंद हथियार से उनकी नाक काटने की कोशिश की हो। तेंदुए कहाँ गए? उन्होंने चौंक कर पूछा। जी वो तो दरअसल गीदड़ थे, मैंने बेहद नादम होकर कहा। ये कैसे हो सकता है? वो बढ़म होकर बोले, फिर गैर इरादी तौर पर बंदूक मुझ पर थान ली, जो अब किसी काबिल नहीं रह गई थी। ये चश्मे खुद मुलाहिजा फरमाइए। मैंने गीदड़ की तरफ इशारा किया। ये तेंदुओं के जाने के बाद आया होगा और शायद हार्ट फेल होने की वजह से यहाँ गिर गया हो। मैंने टुकड़ा लगाया। वो चुप हो गए। ये बात नहीं, उनके पास मेरी बात का कोई जवाब नहीं था, बल्कि वो जवाब इतने सारे लोगों के दरमियान नहीं दिया जा सकता था। मैं समझ गया कि इस वक्त इनकी ज़ुबान कसाफत उगलने वाली है।
وہ ہمارے ساتھ واپس آگے گوٹھ پہنچ کر اپنے پرستاروں بلکہ قدوں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے ناکافی کی ذمہ داری گیدڑوں پر ڈال دی جو مداخلت بیجا کے مرتکب ہوئے تھے۔ جوش جذبات میں یا شرمندگی میں بہرحال وہ دوسری رات بھی تیندوؤں کے شکار کو نکلنے کے موڈ میں تھے، مگر وڈیرا اللہ بچاؤ ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کا کہنا تھا اگر خان صاحب اس دوران خرچ ہو گئے تو وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ جذبہ مہمان نوازی الگ سوار ہو گیا۔ دوپہر کو خان صاحب کو اچانک سوچ گئی، سنا ہے ان اطراف میں ہریل بہت ملتا ہے۔ انہوں نے کہا، سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے خشک لہجے میں کہا، میں نے خود ایک شخص کو ہریل لاتے ہوئے دیکھا ہے۔ انہوں نے اصرار کیا، ممکن ہے وہ کہیں اور سے خرید کر لا رہا ہو۔ ابے یار تم چلو تو صحیح، انہوں نے اصرار کیا، کچھ نہ کچھ تو مل ہی جائے گا۔ میں شکار کے موڈ میں نہیں تھی۔ نصرت چاچا اب بھی مبتلا بخار میں تھے۔ بلا کر مجھے رضامند ہونا پڑا۔ رات کی طرح اس بار بھی میرے حصے میں چھڑوں والی بندوق آئی، جبکہ خان صاحب کے حصے میں ماسٹر والی توڑے دار بندوق آئی۔ خود ان کی بندوق کسی لوہار کے مستردف ہی ہو کر رہ گئی تھی کہ وہ اسے گلا کر کوئی کارآمد چیز بنا لیتا۔ تحقیق کے بعد معلوم ہوا کہ ہریل ایک نخلستان کے پاس ملتے ہیں جو گوٹھ سے 4 میل دور ہے۔ لوگوں نے اطمینان دلایا کہ وہاں درندے نہیں ہوتے، لیکن میں نے دعائے گیاب احتیاطاً ساتھ رکھ لی۔ ویسے بھی اب میں شکار کرنے کے موڈ میں آ گیا تھا۔ میرا خیال تھا کہ پرندے غائب حالت میں زیادہ آسانی سے شکار کیے جا سکتے ہیں۔ اب الجھن یہ تھی کہ خان صاحب کی موجودگی میں غائب نہیں ہو سکتا تھا۔ بلا کر مجھے ایک ترکیب سوچی گئی۔ میں نے تجویز پیش کی کہ ہم مختلف سمتوں میں شکار کھیلیں گے۔ خان صاحب نے تجویز منظور کر لی۔ طے یہ پایا کہ ہم شکار کھیلنے کے بعد شام 7 بجے ایک مقررہ مقام پر ملیں گے۔ ان کے جاتے ہی میں نے دعائے غیاب کا ایک کیپسول نگلا اور مجزوعہ سمت کی طرف روانہ ہو گیا۔ نخلستان کے قریب ایک قدرتی چشمہ تھا اور کرب و جوار میں لوگوں نے چشمے بھی کھدوا رکھے تھے۔ گھنے درختوں میں پہنچ کر مجھے ہریل دکھائی دے دیے۔ میں نے نشانہ لینا چاہا لیکن فائر کرنے کی نوبت ہی نہیں آئی کیونکہ وہ میری آہٹ پا کر اڑ گئے تھے۔ میں کہہ نہیں سکتا کہ مجھے کس بات پر غصہ آیا، ان کی ہوشیاری پر یا اپنی ناتجربہ کاری پر۔ بہرحال اب میں غائب ہونے کا منتظر تھا۔ مسئلہ یہ تھا کہ مجھے اپنے غائب ہونے کا علم کیسے ہو۔ اپنا سایہ تلاش کیا لیکن وہ ندارد تھا۔ یہ کوئی دلیل نہیں تھی کیونکہ مطلع ابر آلود تھا۔ ایسے میں سایہ نظر آنے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ ناچار میں نے اس کی پرواہ کیے بغیر شکار کھیلنے کا فیصلہ کیا۔ پھر ایک ہریل میری بندوق کی سدھ میں آ ہی گیا۔ میں نے ٹریگل دبانے کا فیصلہ کیا لیکن اس لمحے وہ دائیں جانب سڑک گیا اور کیڑے مکوڑے ٹھونگنے لگا۔ اس کے دائیں جانب ہونے کی وجہ سے مجھے بائیں جانب جانا پڑا، لیکن ایسا کرتے ہی میں وہ بال میں پھنس گیا۔ میں گڑپ سے ایک کنویں میں جا گرا۔ اسی اثناء میں فائر ہو چکا تھا۔ مجھے یہ بھی پتہ نہ چل سکا کہ وہ ناہجار ہریل شکار ہوا کہ نہیں۔ البتہ میں خود شکار ہو گیا۔ میں اس گلیز پانی میں سر کے بل گرا۔ پہلے تو 2-4 ڈبکیاں کھائیں، تب کہیں جا کر تہہ میں پاؤں ٹکے۔ کنویں میں پانی زیادہ نہیں تھا، میرے سینے تک آ رہا تھا، البتہ وہ پانی بے حد بدبودار، سرد اور غلیظ تھا۔ اس میں چھوٹے چھوٹے بلبلے تیر رہے تھے۔ تافون اس قدر تھا کہ دماغ پھٹا جا رہا تھا۔ جسم تو جسم، میرا چہرہ تک سیاہ کیچڑ میں لترا ہوا تھا۔ کچھ دیر بعد حادثے کے اثرات کچھ کم ہوئے تو میں نے کنویں کا جائزہ لیا۔ اس کی دیواروں میں بہت سے سوراخ تھے لیکن درمیانی فاصلہ اتنا زیادہ تھا کہ ان کی مدد سے کنویں سے باہر نکلنا ممکن نہیں تھا۔ کچھ گھوڑ کے بعد میں نے مدد کے لیے چیخنا چلانا شروع کر دیا لیکن کوئی بھی مدد کے لیے نہیں آیا۔ مسلسل چیختے چیختے میرا گلا بیٹھ گیا۔ میں نے حوصلہ نہیں ہارا، بلا کر میری ثابت قدمی رنگ لائی۔ مجھے ایک آہٹ سنائی دی، پھر کسی نے کنویں میں جھانکا، باہر نکالو ورنہ مجھے نمونیا ہو جائے گا۔ میں نے فریاد کی، کون ہو تم؟ آنے والے نے کنویں کے چاروں طرف گھومتے ہوئے پوچھا جیسے مجھے دیکھنا چاہتا ہو۔ ابو عمران گوٹھ کے وڈیرے اللہ بچاؤ کا مہمان۔ پیر سائی تم ہو کدھر، نظر کیوں نہیں آتے؟ مجھے کنویں کی تاریکی پر یقین آ گیا۔ میں نے پانی پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، میں یہاں ہوں۔ پانی کے نیچے میرے ہوش اڑ گئے۔ اس کا مطلب تھا کہ میں غائب ہو چکا ہوں۔ دعا نے مجھے بے تکا پھنسا دیا تھا۔ نہیں، میں یہاں ہوں، میں چلایا، میرے لیے کوئی رسا پھینکو۔ تم جہاں بھی ہو سائیں خوش رہو، اس نے کہا اور کنویں سے ہٹ گیا۔ بچاؤ بچاؤ، میں حلق کے بل چیخا۔ تم مجھے اس طرح چھوڑ کر نہیں جا سکتے۔
क्यों नहीं जा सकता? इस शख्स ने पलट कर कहा। मैं तेरे को निकालूंगा तो तू मेरा कुछ बिगाड़ेगा ना, पर मैं तुझको निकालूंगा ही नहीं। मेरे को मालूम है साईं, तू शेख सैदू है। इसने डर के मारे शेख सैदू समझने के बावजूद साईं की इज्जत से नवाजा था। मेरा खून खोल कर रह गया। उसके जाने के बाद भी मैं चीखता रहा। अब पानी की ठंड भी असर अंदाज होने लगी थी। मेरा जिस्म बुरी तरह से लरस रहा था। आवाज़ पर भी जुकाम का असर गालब आ रहा था। बल आकर मैं आवाज़ से भी महरूम हो गया। अब मैं दुआए कि आपको कोसने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकता था। खुदा जाने इस हाल में कितनी देर गुजरी। बल आकर मैं फिर अपनी आवाज़ आजमाने पर मजबूर हो गया। अपनी आवाज़ बल्कि चिंगार सुनकर मैंने खुदा का शुक्र अदा किया। अब यही एक सहारा रह गया था। चुनाचे में मुसलसल चीखता रहा। कुछ देर के बाद किसी ने कुएं में झांका। कौन हो तुम? कुएं में क्या कर रहा है? किसी ने पूछा। मुझे आवाज़ पहचानने में कुछ देर लगी। बड़ा खाल वो खान साहब थे और नून गुन्ना के बकसरत इस्तेमाल से पता चलता था कि उन्होंने फ्यून का फुल डोज ले रखा है। मैं अबुल इमरान हूँ खान साहब, मैंने दर्दनाक लहजे में कहा। आवाज़ फिर बैठ गई, लिहाजा लहजा मजीद दर्दनाक हो गया। मैं नहीं मान सकता, उन्होंने शिद्दत से नफी में सर हिलाते हुए कहा। अबुल इमरान, इन हड़ियल का शिकार करने निकला है। ओनर हनरियल कुएं में नहीं मिलते, वो मन बनाए। मुझे बाहर तो निकालिए, फिर मैं आपको पूरा किस्सा सुना दूंगा। हरगिज नहीं, पहले अपने आप को अबुल इमरान साबित करो। मैंने उन्हें चंगेज खान के खानदानी कवाइफ सुना दिए। बंस बंस, ठीक है। उन्होंने हाथ उठा दिए। मेरे खानदान से इतनी वाकफियत साबित करती है कि तुम अबुल इमरान हो, लेकिन तुम्हारी अवानस को क्या हुआ? पानी में भीग गया तो साउंड सिस्टम खराब हो गया है। अच्छा तुम यही रुको, मैं कुछ बंदों को लेकर आता हूँ, उन्होंने कहा जैसे मैं कुएं से निकलने पर कादिर हूँ। शायद उनका फ्यून ज़्यादा जहन अब तक सूरत हाल नहीं समझ सका था। मैं अगर खुद निकल सकता तो मुझे अपने हलक में दरारें डलवाने की क्या ज़रूरत थी। उनके जाने के बाद मुझे कुछ ख्याल आया। दुआ की मेहरबानी से मैं भी कभी एक वक्त में एक मसले से दो चार नहीं हुआ था। हर बार कम से कम 2 मसलों से वास्ता पड़ता था। अब मुझे ये भी सोचना था कि मैं गायब हूँ। खान साहब तो बंग में थे, लेकिन उनके साथ आने वाले। खैर, अब मैं इस बात का भी आदी हो चुका था कि जो मसला हल हो रहा था सिर्फ इस पर तवज्जो दूँ, बाकी मसाइल को बाद में देखा जा सकता है। चुनाचा में मुतमईन होकर बैठ के कुछ देर बाद वो एक रस्सा बरादर आदमी को लेकर आए। कुएं में रस्सा फेंका गया। मैंने रस्सा थामा और कुएं की दीवारों के सुराखों पर हाथ रखता हुआ ऊपर चढ़ता गया। ऊपर रस्सा एक दरख्त के तने से बांध दिया गया था। ऊपर पहुंचकर मैंने सुकून का सांस लिया। खान साहब और उनके साथ गांव वाले मुझे ना देख सके। अब मुझे अंदाजा हो गया कि मैं अब भी गायब हूँ। साईं, रस्सा तो तन गया था मगर ऊपर कोई नहीं आया। एक देहाती ने पुरतशवीश लहजे में इजहार ख्याल किया। तुम नहीं जानते, इमरान के अब्बा नबेड़े होनलों में हैं, फिर गिर गए होंगे। खान साहब ने कहा और फौरन दोनों होंठ बेच लिए। जैसे कोई नजेबा बात मुंह से निकल गई हो। मुझे इन पर गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन इनकी परेशानी देखकर दरगुजर कर गया। खान साहब ने होंठों से हाथ उठाए और बोले, शुक्र है होनलो मौजूद नहीं, वरना सख्त बुरा मानता। मेरे गुस्से का ग्राफ ऊपर चढ़ ही गया। दूसरा देहाती बोल पड़ा, साईं वो गिरता तो पानी में आवाज़ तो होती, तो फिर वो अभी चढ़ा ही नहीं होगा। लेकिन साईं, रस्सा तो तोड़ी तना था। अन्ने अभी इमरान के अबान पानी में डूबने हुए हैं। खान साहब मन बनाए, नहीं साईं, पानी तो बहुत थोड़ा है कुएं में। पहले देहाती ने नफी में सर हिलाते हुए कहा, पानगल ना बनो शख्स, तुम दोनों चलो, मैं पानी में डूब सकता हूँ। इनके इस्तदलाल से देहाती भी मुतमईन ना हुए और मेरा इश्तियाल भी ज़ब्त की हद क्रॉस कर गया। मैंने आगे बढ़कर 2 हंतर खान साहब की सीने पर रसीद कर दिए। वो दहशत ज़दा होकर पीछे हट गए। कौन? वो मन बनाए। मैं हूँ तमतरा कील जिन, मैंने आवाज़ बारी बनाकर कहा। मेरी आवाज़ सुनते ही देहाती तो
ریس ہو گئے خان صاحب کچھ ٹھٹکے لیکن دوسرے تھپڑ نے انہیں بھی خوف زدہ کر دیا۔ بیڑی چٹنے کے بعد میں نے اپنا جائزہ لیا۔ کپڑے کیچڑ سے لت پت ہو رہے تھے۔ حال تباہ تھا، بدقسمتی سے تریاکی کیپسول لانا بھول گیا تھا۔ ویسے بھی اس ہیبت قضائی میں وہاں جاتا تو بید کھل جاتا کہ میں در حقیقت کنویں میں موجود ہونے کے باوجود نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب ایک ہی صورت تھی کہ اسی حال میں گوٹ جا کرانی جاؤں اور کپڑے اور تریاکی کیپسول نکال لاؤں۔ اس میں بھی ڈر تھا کہ کہیں اچانک ہی حاضر نہ ہو جاؤں، لیکن مجھے یہ خطرہ تو موڑ لینا ہی تھا۔ میں یہ سوچ کر چلا لیکن پھر کچھ سوچ کر رک گیا۔ مجھے قدرتی چشمے کا خیال آ گیا۔ اس میں غوطہ لگا کر میں بدن اور کپڑوں کی غلاظت سے تو نجات حاصل کر سکتا تھا، پھر مسئلہ صرف کپڑے سوکھ جانے کا رہ جاتا اور یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا۔ میں قدرتی چشمے کی طرف بڑھ گیا اور میں نے چشمے کے پانی سے رگڑ کر اپنا بدن اور کپڑے دھوئے۔ کپڑوں کی طرف سے مطمئن ہونے کے بعد وہاں سے ہٹا، لیکن خود کو سکھانے کے لیے دھوپ میسر نہیں تھی۔ بھیگی ہوا چل رہی تھی، ایسے میں کپڑے گھنٹوں میں بھی سوکھ نہ پاتے۔ میں دل ہی دل میں دھوپ نکلنے کی دعا مانگنے لگا۔ پھر مجھے خیال آیا کہ یہ دعا خاصی نامعقول ہے۔ آسمان پر چھائی ہوئی گھٹا قدرت کے فیصلے کی نمائندگی کر رہی تھی اور میں دھوپ کی نکلنے کی دعا مانگ کر غلطی کر رہا تھا، چنانچہ میں نے فوری طور پر دعا کی نوعیت تبدیل کر لی۔ اب میں گر گرا کر بارش کی دعائیں مانگ رہا تھا۔ اس صورت میں کپڑے بھیگنے کا جواز مل جاتا، میری دعا فوراً ہی قبول ہوگی۔ بارش اس قدر تیزی اور تندہی سے شروع ہو گئی کہ میں بوکھلا کر رہ گیا۔ بوندیں اتنی موٹی تھی کہ کنکر برستے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ میں جلد ہی کسی پناہ گاہ کی تلاش میں بھاگا، لیکن وہاں درختوں کے سوا کچھ بھی نہیں تھا اور درخت اتنے شدرے سے تھے کہ بارش سے پوری طرح امان نہیں دے سکتے تھے۔ پھر بھی غنیمت تھا کہ اتنی تیز بارش میں محفوظ ہوں۔ اگر میں گاؤں کی طرف جانے کی کوشش کرتا تو گاؤں پہنچتے پہنچتے آدھا بھی نہ رہتا۔ آخر انسان کا خمیر مٹی ہی سے تو بنا ہے۔ بارش تقریباً 1 گھنٹے تک ہوتی رہی۔ بارش رکتے ہی میں نے گوٹھ جا کر آنے کا رخ کیا، لیکن خان صاحب راستے میں مل گئے۔ مجھے دیکھتے ہی وہ میری طرف چپٹے۔ میں بوکھلا گیا۔ یہ سمجھنے میں مجھے چند لمحے لگے کہ میں حاضر ہو چکا ہوں۔ ارے عمران کے ابا، تم زندہ ہو؟ انہوں نے کہا۔ میرے بھیگے کپڑے کی پرواہ کیے بغیر مجھ سے بغل گیر ہو گئے۔ میں تو سمجھا تھا کہ تمہیں کوئی ہڑیل کھا گیا ہے۔ میں بنا گیا، ہڑیل درندے نہیں ہوتے، دانا دنکا کھاتے ہیں۔ تمہاری بات اور ہے، تم کوئی دانے دنکے سے کم تھوڑی ہو، انہوں نے جواب دیا اور پھر اچانک نتھے پھڑکانے لگے۔ ارے یہ سرانٹ کیسی آ رہی ہے؟ انہوں نے پورا سا منہ بنا کر کہا۔ ایسے لگتا ہے جیسے تم کئی دن پہلے مر چکے ہو۔ سخت سرانٹ اٹھ رہی ہے تمہارے بدن سے۔ اب کہ مجھے اس شدت کا غصہ ہے کہ گواہی سلب ہو کر رہ گئی۔ اور ہاں، کچھ شکار بھی کیا؟ 18 ہڑیل شکار کیے ہیں۔ اچھا، انہوں نے خوش ہو کر کہا۔ آخر شاگرد کس کے ہو؟ چنگیز خان کے سگڑ نواسے کے۔ ہاں تو کہاں ہے وہ ہڑیل؟ وہ تو مجھ سے تمترا کیل نامی ایک جن نے چھین لی ہے، میں نے بڑی معصومیت سے کہا۔ تمترا کیل کا نام سنتے ہی ان کی سیٹی گم ہو گئی۔ شاید وہ 2 ہتھڑ اور 2 تھپڑ یاد آ گیا تھا جو میں نے ان کو رسید کیا تھا۔ ارے باپ رے، ان کے منہ سے بھی سختہ نکلا۔ اس خبیث، اس جن، میرا مطلب ہے اس عزت مآب جن نے مجھے مارا تھا۔ انہوں نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے بتایا۔ تمہیں اس نے مارا تو نہیں؟ ہرگز نہیں، اس نے مجھ سے تمام ہڑیاں لے لی اور مجھے بیٹا بنا کر رخصت کر دیا۔ بہت خوش قسمت ہو، انہوں نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ پھر انہیں کچھ خیال آ گیا۔ اور بندوق کہاں ہے تمہاری؟ میں گڑبڑا گیا۔ بندوق کا تو مجھے خیال ہی نہیں رہا۔ میں کچھ دیر بندوق کے بارے میں یاد تازہ کرنے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ تو کنویں، میرا مطلب ہے وہ بھی جن لے گیا۔ اور ہاں، تم کنویں میں گرے تھے؟ انہوں نے مجھے مشکوک نگاہوں سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کون؟ میں تو کسی کنویں کی شکل بھی نہیں دیکھی۔ نہیں، وہ تم ہی تھے، انہوں نے اصرار کیا۔ تم نے میرا شجرہ نسب یہ سنایا تھا مجھے۔ کہاں تک سنایا تھا؟ میں نے پوچھا۔ میرا مطلب ہے آپ کے والد صاحب اور پردادا حضور تک تو نہیں سنایا تھا؟ نہیں بھائی، جد محترم چنگیز خان اور ان کی اولاد اور ان کی اولادوں کی اولاد تک ہی پہنچا تھا کہ میں نے روک دیا۔ تب تو کوئی خاص بات نہیں۔ خان وعدہ چنگیزی کے متعلق تو تاریخ میں سب کچھ لکھا ہوا ہے۔ وہ لوگ آپ کے والد حضور اور دادا حضور کی طرح گمنام تھوڑی تھے۔ کسی نے فراڈ کیا ہے آپ کے ساتھ، وہ خفا ہو گئے۔ ہمارے خاندان میں کوئی بھی گمنام نہیں گزرا۔ مجھے ہی دیکھ لو، ملک کے وزیر اعظم کے ساتھ میری تصویریں موجود ہیں، انہوں نے فخریہ لہجے میں کہا۔ جی ہاں، اور ان کی وزارت عظمیٰ 24 گھنٹے بھی نہیں چلی۔
اس کے علاوہ میں نے سنا ہے کہ انہوں نے جب آپ کے ساتھ تصویر کھنچوائی تھی اس وقت لالو کھیت میں ڈرائی کلین کی دکان کرتے تھے۔ بکواس ہے یہ۔ خان صاحب دونوں ہاتھوں سے گھٹنے پیٹتے ہوئے دھاڑے۔ وہ نواب آدمی تھے، فرصت ہی وقت کاٹے نہیں کٹتا تھا، اس لیے روز صبح سے شام تک دکان کے باہر بیٹھتے تھے۔ دکان تو شبراتی کی تھی۔ کون شبراتی؟ ارے وہی تمہارے چچا جنہیں شکار کا سن کر بخار چڑھ آیا ہے۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر رہ گیا۔ اچھا تو کنویں میں تم نہیں تھے؟ کچھ توقف کے بعد انہوں نے دوبارہ سٹارٹ لیا۔ ہرگز نہیں، کیا آپ نے مجھے نکالا تھا؟ میں نے الٹا سوال کر ڈالا۔ نہیں، البتہ رسا ضرور لٹکایا تھا۔ پھر وہ جن آ گیا، اس نے مجھے تھپڑ مارا اور ہم سب وہاں سے بھاگ لیے۔ آپ کو یہ خیال کیسے آیا کہ وہ میں تھا؟ کیا آپ میری آواز پہچانتے ہیں؟ ہاں یہ بات تو ہے، آواز تمہاری نہیں تھی، لیکن تم نے کہا تھا کہ پانی میں رہنے کی وجہ سے بھیگ گئے ہو۔ خیر چھوڑو، بات یہ بھی ہے کہ میں بنگ میں تھا۔ وہ کچھ جھیپ کر بولے۔ اچھا تو یہ بات ہے، خیر اب چلیں۔ ہم دونوں گوٹ کی طرف چل دیے۔ آپ کا شکار کیسا رہا؟ میں نے راستے میں استفسار کیا۔ بہت شاندار، انتہائی کامیاب، وہ بڑے پرجوش لہجے میں بولے۔ گوٹ پہنچ کر خان صاحب کے شکار کی تفصیلات پتہ چلی۔ وہاں بہت سارے لوگ جمع تھے، ان میں سے کچھ معتدل بھی تھے۔ پتہ چلا کہ خان صاحب نے 2 آوارہ کتے، 2 بلیاں، 4 پالتو بکریاں اور 3 مرغابیاں شکار کی تھیں۔ گاؤں والوں کا رد عمل بالترتیب یوں تھا: خان صاحب کا شکار خدمت خلق کے ذیل میں آتا تھا، کیونکہ 2 آوارہ کتے بے حد شریر اور کٹ کنے تھے۔ خان پر خدا کا عذاب نازل ہوگا، کیونکہ بلی کو مارنا گناہ ہے۔ بکری اور مرغیوں کی قیمت خان صاحب کو دینا ہوگی، کیونکہ وہ پرائیویٹ پراپرٹی تھی۔ مجموعی طور پر 2 شریر کتوں سے نجات دلانے کی وجہ سے رائے عامہ خان صاحب کے حق میں تھی، لیکن وہ انتہائی غیر جمہوری معاشرہ تھا۔ بکریوں اور مرغیوں کے مالک تعداد میں کم سے لیکن برہم بہت زیادہ تھے، جبکہ خان صاحب کے حامی اکثریت میں ہونے کے باوجود پرامن تھے۔ اور میری بکری تو سائیں گیاون تھی۔ ایک دیہاتی نے وڈیرے کے سامنے فریاد کی۔ 2 بچوں کا بھی نقصان ہوا، فوراً مر گئی، حلال بھی نہیں کی جا سکتی۔ تمہارے ساتھ انصاف ہوگا، وڈیرے نے شاہانہ انداز میں ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا۔ تمہاری بکریوں کی قیمت ملے گی، لیکن پہلے مہمان کی بھی سن لو۔ یہ کہہ کر وہ خان صاحب کی طرف متوجہ ہو گیا۔ آپ کیا کہتے ہو سائیں؟ خان صاحب نے ایک طویل سانس لے کر چاروں طرف دیکھا، جیسے بھاگنے کا راستہ تلاش کر رہے ہو۔ پھر انہوں نے ایک ٹھنڈی سانس لی، جو اس بات کی گمانزی تھی کہ فرار ناممکن ہے۔ پھر وہ پہلے تن بتقدیر اور اس کے چند لمحے بعد پرعزم دکھائی دینے لگے۔ جہاں تک کتوں کا تعلق ہے، مجھے فخر ہے کہ میں نے آپ لوگوں کو ان سے نجات دلائی۔ میں جانتا ہوں کہ آپ لوگ احسان فراموش نہیں ہیں۔ اگر میں انہیں شکار نہ کرتا تو وہ خلق خدا کو مزید نقصان پہنچاتے۔ بلیوں کا معاملہ میرے اور میرے خدا کے درمیان ہے، لہٰذا لیکن وہ ہماری پالتو بلیاں تھیں، دونوں دیہاتیوں نے احتجاج کیا۔ تب بھی معاملہ میرے اور میرے خدا کے درمیان ہے، خان صاحب نے نہایت اطمینان سے کہا۔ تاہم اگر آپ چاہیں تو میں تلافی کر سکتا ہوں۔ میں آپ کو ہر ایک بلی کے عوض 6 بلیاں لا کر دوں گا۔ دیہاتیوں کے منہ لٹک گئے۔ ہم یہ معاملہ خدا پر چھوڑتے ہیں، انہوں نے بیک آواز کہا۔ خان صاحب نے پہلے اطمینان کا سانس لیا، پھر تشویش نگاہوں سے حاضرین کا جائزہ لیا۔ اب ان کا بیان مقدمے کے نازک مرحلے میں داخل ہو رہا تھا۔ بکریوں کی ہلاکت میں میری غلطی نہیں ہے، انہوں نے کہا۔ 2 صورتیں ممکن ہیں، یا تو شریر ہریل ان کی اوٹ میں جا چھپے تھے، یا وہ خود ہریل اور بندوق کے درمیان آ گئی تھی۔ یہ کہہ کر انہوں نے فاتحانہ انداز میں بکریوں اور مرغیوں کے مالکان کی طرف دیکھا، جو ان کی دلیل سن کر سناٹے میں آ گئے تھے۔ پہلی صورت میں شریر ہریل بکریوں کی ہلاکت کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے مزید کہا، کیونکہ ہریلوں سے میرا کوئی تعلق نہیں، اس لیے ان کے حصے کا ہر جانہ مجھ سے وصول کرنا سراسر زیادتی ہوگی۔ دیہاتیوں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ بڑی مشکل سے وڈیرے نے انہیں خاموش کروایا۔ ابھی مہمان کو بولنے دو۔ خان ہاں پھر سائیں آگے بولو، اس نے خان صاحب سے کہا۔ دوسری صورت میں خود بکریاں اپنی ہلاکت کی ذمہ دار تھی، میں ہرگز ان کا سرپرست نہیں ہوں، خان صاحب نے فاتحانہ لہجے میں کہا۔ اس مرتبہ بکریوں کے مالکان نے زبردست وویلا شروع کر دیا۔ انہیں خاموش کرنے میں اس دفعہ وڈیرے کو بھی ہنسی دے لگی۔ اور مرغیوں کے بارے میں کیا کہتے ہو آپ؟ اس نے خان صاحب سے کہا۔ مرغیوں کے سلسلے میں مرغیوں کے مالکان کی غلطی ہے، خان صاحب نے کہا۔ انہوں نے محبت میں مرغیوں پر ہرا رنگ کر دیا، میں نے ہریل سمجھ کر انہیں شکار کر لیا۔ میری مرغی ہری نہیں تھی، ایک دیہاتی گڑایا۔ اچھا تم دونوں کی مرغیاں تو ہری تھی نا؟ خان صاحب نے دوسری مرغیوں کے لواحقین سے مخاطب ہو کر کہا۔
ان بیچاروں نے اس بات میں سر ہلا دیا. ٹھیک ہے تمہاری مرغی مجھے ہریا لگی ہے, یہ میرا قصور ہے, خان صاحب نے تیسرے دیہاتی سے کہا اور جیب سے 10 کا نوٹ نکال کر اس کی طرف بڑھا دیا. یہ کیا سائی, میری مرغی تو کم از کم 25 روپے کی تھی, دیہاتی نے احتجاج کیا اور دوسرے دیہاتی نے پھر وہ ویلا شروع کر دیا. اچھا بند کرو یہ شور. وڈیر نے شاہانہ انداز میں ہاتھ اٹھا کر کہا, ابھی میں قصہ سناتا ہوں. یہ کہہ کر انہوں نے اپنے ملازم کو آواز دی اور بندوق لانے کو کہا. چند لمحے بعد بندوق آ گئی. وڈیر نے بندوق تھامی اور اپنے ملازم کو دیتے ہوئے خان صاحب کی طرف آنکھ سے اشارہ کیا. ابھی سائی لوگ میں اپنے اس ملازم کو گولی مارتا ہوں. اس نے کہا اگر یہ کسی کے پیچھے چھپ گیا اور گولی دوسرے آدمی کو لگ گئی تو ہماری اب ذمہ داری نہیں ہوگی. یہ کہتے ہوئے اس نے بندوق سیدھی کی اور اس کا ملازم تیزی سے خان صاحب کے پیچھے چھپ گیا. خان صاحب بوکھلا گئے اور ادھر ادھر بھاگے, لیکن وڈیر کا ملازم سائی کی طرح ان کے پیچھے چھپا رہا. خان صاحب ادھر ادھر بھاگ رہے تھے, ان کے حلق سے ڈری ڈری چیخیں نکل رہی تھیں. ان چیخوں کے درمیان وہ وڈیر سے اپیلیں کیے جا رہے تھے. وڈیرا تھا کہ اس کی بندوق کی نال کا رخ ہر بار خان صاحب کی طرف ہو جاتا تھا. بلا کر خان صاحب ہانپ کے اب وہ ایک جگہ کھڑے ہو گئے. ملازم ان کی کمر تھامے کھڑا تھا. وڈیر نے نال کا رخ ان کی طرف کیا اور پھر لبلوبی پر انگلی رکھ دی. میں تیرے کو گولی مار رہا ہوں, خیر لے, اس نے ملازم کو للکارا. سنیے تو صحیح, خان صاحب گنگی آئے, ابھی گولی نہ چلائیں, میں مارنا چاہوں گا وڈیرا سائی, میرے کو اس سے مطلب نہیں. وڈیرا سخت لہجے میں بولا, خیر میرا نوکر ہے, میں اسے مار سکتا ہوں. لبلوبی پر اس کی انگلی کا دباؤ بڑھ گیا. ماما میری بات تو سنیں, ابھی بکریوں کے بارے میں کیا خیال ہے, وڈیرے نے پوچھا. میں ہٹ جانا دوں گا, خان صاحب نے مری مری آواز میں جواب دیا. پوری چوپال تالیوں اور نعروں سے گونج اٹھی. تمام حاضرین وڈیرے کی دانش مندی کو سراہ رہے تھے. خان صاحب کو نوٹ ڈھیلے کرتے ہی بنی, ان کے ساتھ ہی ان کا شکار کا موڈ بھی چوپٹ ہو گیا. یوں ہماری جان بھی چھوٹی. نصرت چچا کا بخار اتر گیا تھا, البتہ وہ نقاہت محسوس کر رہے تھے. اگلی صبح ہم لوگوں نے رخت سفر باندھا. اس دفعہ بھی بیل گاڑی کا تکلیف دہ سفر مقدر بنا. البتہ خان صاحب نے فیصلہ کیا تھا کہ واپسی کا سفر بس کے ذریعے کریں گے. بعد میں پتہ چلا کہ یہ مشورہ چیدو, میرا مطلب ہے ہولو کا تھا. لاڑی اڈے پہنچ کر ہم بس میں بیٹھ گئے. وہ سفر بیل گاڑی کے سفر سے زیادہ اذیت ناک تھا. البتہ اگلی نشست پر تیکھے نقوش والی ایک خوبرو لڑکی بیٹھی تھی. کبھی کبھی وہ مجھے پیچھے مڑ کر دیکھتی تو میرا دل بلیوں اچھلنے لگتا, لیکن وہ بہت سہمی ہوئی دکھائی دے رہی تھی. بس ایک ویران مقام سے گزر رہی تھی کہ ایک شخص نظر آیا. وہ سڑک کے بیچ کھڑا بس کو رکنے کا اشارہ کر رہا تھا. بس رکی اور وہ شخص بس میں گھس آیا. اندر آتی اس نے ریوالور نکال لیا. بس اسی وقت تک نہیں چلے گی جب تک میں نہ کہوں. اس نے ریوالور لہراتے ہوئے ڈرائیور کو دھمکی دی. بس رکی رہی. کچھ ہی دیر بعد بہت سارے گھڑ سوار نظر آئے. وہ سب مسلح تھے. انہوں نے ڈانٹے باندھ رکھے تھے. ان میں سے 3 آدمی بس میں گھس آئے. ان کے ہاتھوں میں کلاش شکوفیں تھیں. انہوں نے تمام مسافروں کو اپنی نقدی نکالنے, عورتوں کو زیور اتارنے کا حکم دیا. اس دوران آگے بیٹھی ہوئی لڑکی نے پھر پلٹ کر دیکھا. اس کا چہرہ سفید ہو رہا تھا, جیسے اس کے جسم سے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لیا گیا ہو. میں نے نصرت چاچا اور خان صاحب کی طرف دیکھا. وہ دونوں بہت خوفزدہ تھے. خان صاحب کے تو ہاتھ ہی کانپ رہے تھے. پھر نقدی اور زیور جمع کرنے والا ڈاکو ہماری نشست کی طرف آیا. نصرت چاچا اور خان صاحب نے اپنی جیبیں خالی کر دی. ڈاکو نے میری طرف دیکھا اور گڑایا, مال نکالو, میرے پاس کچھ نہیں ہے. میں تو ان کے ساتھ ہوں. میں نے اپنے دونوں سرپرستوں کی طرف اشارہ کیا. ڈاکو چند لمحے کھا جانے والی نظروں سے مجھے دیکھتا رہا. پھر شاید اسے میری بات پر یقین آ گیا. وہ آگے بڑھ گیا. اگلی نشست سے خراج وصول کرنے کے بعد اس نے لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر جھٹکے سے اسے کھڑا کر دیا. لڑکی کا بدن کسی سوکھے پتے کی طرح لرز رہا تھا. مجھے چھوڑو, لڑکی نے لرزیدہ آواز میں کہا. کیسے چھوڑ دوں, ڈاکو نے کہا. زینت, آج تو یہ ڈاکہ ہی تیرے نام کا ہے. میرا خون کھول کر آ گیا. میں نے ادھر ادھر دیکھا. تمام مسافر دم بخود تھے. لڑکی کی پرواہ کسی کو ہی نہیں تھی. میں نے اپنی جیب تھپ تھپائی. دعائے گیاب کا ایک کیپسول نکال کر مٹھی بند کر لی. پھر میں دل کڑا کر کے اٹھ کھڑا ہوا. ڈاکو نے ایک زوردار کہکا لگایا. حقارت بڑے لہجے میں بولا, بیٹھ جا بے. نصرت چچا نے میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچا. بیٹھ جاؤ ایدو, بیٹھ جاؤ بیٹا, بلا وجہ جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں. ڈاکو نے مجھے چیری کا کہا تھا. میں پہلے چڑا ہوا تھا. اس پر نصرت چچا نے مجھے ایدو کہہ کر تاؤ ڈلا دیا. نہیں شبراتی چچا, میں نے زور دے کر کہا. میرے جیتے جی یہ ظلم نہیں ہو سکتا. ڈاکو نے خونخوار نظروں سے مجھے گھوڑا. تجھے مارنے میں 2 منٹ بھی نہیں لگیں گے, لیکن اب تو
जो कुछ भी होगा तेरे जीते जी ही होगा, इसलिए तुझे जिंदा रखना पड़ेगा। ये कहकर उसने जीनत नामी इस लड़की को अपने साथी की तरफ धकेला और मुझे खींचकर बस के दरवाजे की तरफ ले चला। मैंने भी मुज़ाहमत नहीं की, अलबत्ता बस से उतरते ही मैंने वो कैप्सूल निगल लिया। जीनत को एक डाकू ने अपने घोड़े पर बिठा लिया। मेरे हाथ बांधकर उन्होंने मुझे भी एक घोड़े पर बिठा दिया। फिर वो काफिला राह जनान रवाना हो गया। उधर ड्राइवर ने भी बस भगा दी। घोड़ा सुधा हुआ था, लिहाजा बगैर किसी इशारे के मतलूबा समत में बढ़ता रहा। अलबत्ता मुझे अपना तवाज़ुन बरकरार रखने में दुश्वारी पेश आ रही थी। फिर आगे जाकर एक जंगल शुरू हुआ और वो लोग जंगल में दाखिल हो गए। मुझे अभी तक ये पता नहीं चल सका कि मैं गायब हुआ हूँ या नहीं। फिर एक डाकू ने मेरे घोड़े की तरफ इशारा करके शोर मचा दिया। तमाम डाकू उलझे हुए नजर आ रहे थे। वो आंखें फाड़ फाड़ के मुझे घूर रहे थे, लेकिन शायद मैं उन्हें नजर नहीं आया था। मैंने घोड़े से उतरना मुनासिब ना समझा, वरना परदेश में पैदल हो जाता। फिर उन्होंने आगे बढ़ने का फैसला कर लिया। उन्होंने मुझे तलाश करना जरूरी नहीं समझा था, लेकिन होनी तो होकर रहती। अलबत्ता अचानक घोड़ा ऐसे दरख्तों के झुंड से गुजरा जिनकी शाखें बहुत नीची थी। मैं मुतवज्जो नहीं था, इसलिए मुझे जबरदस्त झटका लगा। मैं अपना तवाज़ुन बरकरार न रख सका। बमुश्किल मैंने अपनी चीख रोकी। मैं पुटखनियां खाता हुआ दूर जा गिरा। काफिला आगे बढ़ता चला जा रहा था और मैं जमीन पर पड़ा बेबसी से उन्हें जाते हुए देख रहा था। फिर मुझे अपनी चोटों का ख्याल आया। मैंने उठना चाहा, लेकिन हाथ बंधे हुए थे। मैं लुढ़क कर रह गया। फिर मैंने हाथों की बंदिशों पर दांत आजमाए। उन्होंने मुझे बांधने में कोई अहमियत नहीं दी थी, इसलिए कुछ ही देर बाद मेरे हाथ आज़ाद हो गए। मैं उठा और मैंने गर्दो पेश पर निगाह डाली। हर तरफ दरख्त ही दरख्त थे। सिमतों का कुछ अंदाजा ना था, न चार मैं इसी तरफ भाग गया जिस तरफ डाकू गए थे। मुझे इस लड़की की फिक्र थी जिसकी हमदर्दी में मैं इस हाल को पहुंचा था। कुछ देर बाद मुझे एहसास हुआ कि मैं हमाकत कर रहा हूँ। क्या पता डाकू कितनी दूर गए हो। मैं बहरहाल पैदल था और पैदल चलना दुआ कि आपके साथ नथी होकर रह गया था। मैंने जेब से तरियाकी कैप्सूल निकाला और हलक से उतार लिया। अब हाजिर होना जरूरी हो गया था। गायब हालत में अगर कोई राहगीर मिल जाता तो इसे डाकुओं के बारे में पूछा भी नहीं जा सकता था, और सवारी मिलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। तरियाकी कैप्सूल खाने के बाद फिर इसी समझ चल दिया जिस तरफ डाकू गए थे। कुछ दूर चलने के बाद एक बस्ती के आसार दिखाई दिए, लेकिन चहल पहल नहीं थी, जिंदगी नहीं थी। मैं बस्ती में दाखिल हो गया। वो उजड़ी हुई बस्ती थी, वहाँ कोई मौजूद नहीं था। मैं बस्ती का चक्कर काट के वापस आया था कि मुझे एक बंदूक बरादर आदमी नजर आ गया। मैं उसके सामने था, लेकिन उसके अंदाज से पता चलता था कि उसने मुझे नहीं देखा। शायद मैं अभी तक गायब था। इसके बावजूद मैं बड़े मुहतात अंदाज में एक करीबी दीवार से चिपक गया। मैं उसकी निगाहों के ऐन सामने था, लेकिन वहां से हटने का खतरा मोल नहीं ले सकता था। कदमों की चाप सुनकर वो अंधाधुंध गोली भी चला सकता था। फिर अचानक बैक वक्त दो बातें रोनमा हुई। मैंने अपना वजन याकत बढ़ता महसूस किया। वजन इतना बढ़ गया कि मैं कोशिश के बावजूद हाथ पांव तो 50 साल भी नहीं हिला पा रहा था। ऐसा लगता था जमीन ने मुझे चक्कर लिया है, या फिर मैं पत्थर का हो गया हूँ। दूसरी तरफ बंदूक बरादर ने मुझे देखकर बंदूक थान ली। गोया मैं हाजिर हो गया था, और बदबख्त दुआ ने मजीद कारस्तानी ये दिखाई कि मुझे पत्थर बना दिया था। इस पर स्तम यह कि हस्बे साबक उसने मुझे नाजुक तरीन मौके पर हाजिर कर दिया था। यहाँ आओ, बंदूक बरादर ने मुझे हुक्म दिया। मैं हाथ पाँव हिलाने की नाकाम कोशिश की। फिर बोलना चाहा तो पता चला कि जुबान भी नहीं हिल रही। अब मैं इसे किसी तरह भी नहीं समझा सकता था। इसने फिर मुझे बुलाया। फिर वो धमकियां देने लगा, लेकिन मैं अपनी जगह पे बस था। वो दांत पीसता रहा और मुझे बुलाता रहा। मैं अपनी जगह बंदा खड़ा रहा। ठीक है, अब मैं 10 तक गिनती गिनूंगा। अगर तुम मेरे पास ना आए तो गोली मार दूंगा। इस वक्त मेरे हाथ इस मनहूस गिरफ्त से आज़ाद हो गए और जुबान भी खुल गई। मैंने मुदाफाना अंदाज में हाथ उठाते हुए कहा, भाई यकीन करो मैं मजबूर हूँ, तुम्हारे पास नहीं आ सकता, तुम खुद आ जाओ। यकीन करो मैं भागूंगा नहीं। वो भी बहुत जिद्दी आदमी मालूम होता था। इसने मेरी अनसुनी कर दी और गिनती शुरू कर दी। अब हाथ तो आज़ाद हो चुके थे और ऐसी खतरनाक सूरत हाल में मुझे दुआ कि आपका ही सहारा सूझता था। मैंने झट जेब से 2 कैप्सूल निकाले और हलक से उतार लिए। वो 5 तक पहुंच चुका था और इसके तेवर बता रहे थे कि 10 तक गिनते ही वो गोली चला देगा। अब मैं पूरी तरह दुआ के रहमो करम पर था। फिर मैंने इस आदमी को हैरान नजरों से इधर उधर देखते पाया। यकीनन मैं गायब हो चुका था। अरे तुम कहाँ चले गए? उसने मुझे पुकारा। मैं खामोश खड़ा रहा और इसकी बुखलाहट से महसूस होता रहा। चंद लम्हे बाद उसने बंदूक चुकाई और एक तरफ चला गया। गोया एक बड़ी मुसीबत टल गई थी, लेकिन एक मुसीबत अभी बाकी थी। मुझे अभी तक जमीन ने पकड़ रखा था। मैंने ज़ेलब दुआएं तमाम पढ़ना शुरू कर दी, जो बचपन में मुझे मौलवी साहब ने मार मार कर याद करवाई थी, लेकिन मनहूस दुआ के असरात से छुटकारा न मिल सका। फिर एक और आफत के कदमों की छाप सुनाई दी। वो कोई कुत्ता था और भौंकता हुआ इसी तरफ आ रहा था। दूसरी तरफ बंदूक बरादर शख्स अपने जैसे एक और आदमी के साथ चला आया था। खैर मुझे इन दोनों की तो कोई परवाह नहीं थी, वो मुझे तलाश नहीं कर सकते थे। अचानक कुत्ता मेरे सामने आ गया
वो बहुत खौफनाक शक्ल का जसीम कुत्ता था। वो मेरे करीब आकर रुक गया और नथने फुड़काने लगा। इसके कान खड़े हो गए थे। न ये नामकुल जानवर न जाने कैसे गायब हालत में भी मुझ पर झपट पड़ता था। खसूसन कुत्तों के सिलसिले में तो मुझे बहुत तल्ख तजर्बात हुए थे। फिर कुत्ते ने मेरी तरफ मुंह उठाते हुए भौंकना शुरू कर दिया और मैं बेबसी से उसे देखता रहा। क्या बात है शेर दिल? डाकू ने अपने साथी से पूछा। शायद इसे वो आदमी दिखाई दे गया है, दूसरे ने जवाब दिया। मुझे तो कोई नजर नहीं आ रहा। कुत्ते ने एक नवाजिश की और वो इन दोनों की तरफ चला गया, लेकिन इसका रुख मेरी ही तरफ रहा। भौंकने का सिलसिला भी जारी रहा। मुझे तो लगता है वो यहीं कहीं है। तो फिर दीवार की तरफ बंदूक उठाकर 2-4 गोलियां चला दो। ये नामुकुल मशवरा इसे पसंद आ गया। उसने अपनी बंदूक उठाई। एन इसी लम्हे दुआ भी मेहरबान होगी। जमीन ने एक झटके से मुझे छोड़ दिया। मैं औंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा। गोली मेरे सर पर से गुजर गई। मैं दम साधे पड़ा रहा। गोलियां चलाने के बाद वो दोनों मतमीन हो गए और कुत्ते को बुरा बुला कहकर एक तरफ चले गए। कुत्ता भी उनके पीछे पीछे था। कुत्ते के खौफ से कुछ देर तक मेरी हिम्मत ना हुई कि मैं वहां से उठूं। इन कम वक्तों की समात बहुत एहसास होती है। फिर कुछ देर बाद मैं धीरे धीरे उठा। तब मुझ पर जमीन की गिरफ्त का खाल खुला। मेरी रगें और पट्टे जाम होकर रह गए थे। मेरा सारा जिस्म ऐंठ रहा था। इसके अलावा झटके से मैं सर के बल गिरा था। वो चोट अलग तकलीफ दे रही थी। फिर भी दुआ ने मुझ पर एहसान किया था। ये अलग बात कि इस मुसीबत में फंसने का सबब भी वही दुआ थी। मैं धीरे धीरे आगे बढ़ गया। बस में सफर के दौरान मैंने संगे मील पर चिप्सा वो बोर्ड देखा था जिस पर लिखा था 11 मील। गोया वहाँ करीब तरीन बस्ती वही थी। वहां से मुझे बस मिल सकती थी। जीनत को आज़ाद करवाने का भूत उतर चुका था। मुझे तो अब अपनी फिक्र थी कि दुआ मेरे साथ गरीबुल वतनी में और न जाने क्या सलूक करेगी। मैं किस्मत पर साबर शाकर होकर चलता रहा। ना सीमत का अंदाजा था और ना ये मालूम था कि दीपालपुर है किस तरफ। दुआ की 2 खास अनायात मुझ पर शुरू से ही थी, पैदल चलना और छोटे खाना। चलते चलते अचानक मैं ऊपर उठा और फिजा में मुअल्लिक हो गया। ऐसा बड़े खुद गर तरीके से हुआ था। शायद ये दुआ की कोई कारस्तानी थी। अब सूरत हाल ये थी कि मेरे पैर ऊपर थे और सर नीचे। मैं यकीनन कसाई की दुकान पर लटके हुए बकरे की तरह नजर आ रहा हूँगा। मैंने बेसाख्ता चीखना शुरू कर दिया। मेरे चीखते ही एक और चीख सुनाई दी, लेकिन वो चीख यकीनी तौर पर किसी जानवर की थी। मैंने डरते डरते दाएं जानिब देखा। वो एक लोमड़ी थी और मेरी तरह उल्टी लटकी थी। इससे पहले वो अपने हाल पर साबरो शाकर थी, लेकिन मेरी कुर्बत ने शायद उसे और परेशान कर दिया था। लोमड़ी के जायजे से फारग होकर मैंने ये जानने के लिए निगाहें दुराई कि हमारे ऊपर लटकने का सबब क्या है। जल्दी वो सबब मैं समझ गया। किसी शिकारी ने लोमड़ियाँ पकड़ने के लिए फंदे लगाए हुए थे और मैं भी इसकी जद में आ गया था। रात तक मैं यूं ही झूलता रहा। वो चांदनी रात थी। लोमड़ी अलबत्ता अपने हाल में दम साधे पड़ी थी। फिर अचानक कदमों की आहट सुनाई दी। 2-4 आदमी थे और चारों साल के बल चल रहे थे। शायद ये मेरे उल्टे लटके होने का नतीजा था। बहरहाल वजह कतिया से वो शिकारी नजर आ रहे थे। वो सब दरख्त के नीचे आकर खड़े हो गए। सिर्फ एक इनमें से एक मायूसाना लहजे में बोला। फिर उन्होंने फंसने वाली लोमड़ी पर तबसरे शुरू कर दिए और अब इसके खानदानी हालात खोल खोल कर बयान करने लगे। उनके बयान के मुताबिक वो लोमड़ी इंतहाई नायाब नस्ल से ताल्लुक रखती थी। उधर मारे तकलीफ के मेरा बुरा हाल था। उल्टा लटकने का ये मेरा पहला तजुर्बा था। अरे तुम लोग यूं ही बकवास करते रहोगे या मुझे उतारोगे भी? मैं दारा। वो सब दहल कर रह गए। ये कौन बोला था? इन्हीं में से एक सहमे हुए लहजे में बोला। मुमकिन है लोमड़ी ही बोली हो। वो दूसरा गया। बस इतना सुनना था कि वो पैरों पर सर रखकर भाग खड़े हुए। जाहिर है सर पर पाँव रख कर तो मैं भाग सकता था, लेकिन मैं जाल में गिरफ्तार था। मैंने चीखों ने यकीन दिलाया कि मैं लोमड़ी नहीं हूँ, इंसान हूँ। मेरी चीखों ने इन्हें और तेज भागने पर मजबूर कर दिया। बाला कर वो नजरों से ओझल हो गए। उनके जाने के बाद लोमड़ी ने चीख चीख कर गलबन इजहार मुसरत शुरू कर दिया। इस वक्त वो मुझे जहर लग रही थी। हालांकि इससे पहले इसकी तस्वीरें देखकर मुझे इस मासूम और हसीन जानवर से उनसियत महसूस हुई थी। अलबत्ता अचानक मुझे ख्याल आया कि मुझसे हमाकत सरजद हो गई है। मुझे याद नहीं रहा था कि मैं इस वक्त हालते गयाब हूँ। ऐसे में मेरी चीखें सुनकर उनका भागना फितरी था। मैं ये सोचकर सुन सा हो गया, इस हालत में मुझे कौन उतारेगा। दूसरी तरफ उल्टा लटके मेरा जिस्म शल होकर रह गया। मैं अभी सूरत हाल पर गौर ही कर रहा था कि घोड़ों की टापों की आवाज़ सुनाई दी।
लोमड़ी ने जोरदार चीख मारी और चंद लम्हे बाद दो घुड़सवार दरख्त के नीचे आकर रुक गए। शायद लोमड़ी की चीख ने उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जो कर दिया था। ये क्या चक्कर है वजीर खान, एक ने दूसरे से पूछा। अंदाज तो हुक्माना था। ये शिकारियों की हरकत है जनाब, दूसरे ने फदवियाने लहजे में जवाब दिया। लोमड़ी इनके फंदे में फंस गई है। अब ये बदतमीज अदब से नाम ली लोमड़ी खानम क्या इन्हें पहला आदमी ताड़ा? ये मुतबरक मखलूक बहुत मोहतरम है। क्या तुझे हमारे खानदान की रवायात का इल्म नहीं? ला इल्मी की वजह से गलती होगी हजूर। दूसरा आदमी गिड़गिड़ा कर बोला, माफी चाहता हूँ। चलो अब लोमड़ी खानम को इस फंदे से निजात दिलाओ, इसने हुक्म दिया। वजीर खान ये सुनते ही घोड़े से उतर गया। फिर इसने नेफे से चाकू निकाला और लोमड़ी की आज़ादी की घड़ी आ पहुंची थी, लेकिन मैं गुलू खलासी की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। मेरी बोलना मेरे लिए मदखूश था। मैं सोचता, लेकिन मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। वजीर खान ने दरख्त पर चढ़कर चाकू से फंदा काट दिया। रस्सी कटते ही लोमड़ी दर से नीचे गिरी और इसने बौखला कर घोड़े पर छलांग लगा दी। इस आदमी ने जोरदार चीख मारी, लेकिन संभल ना सका। लोमड़ी इसे लेती हुई दूर जा गिरी। लोमड़ी ने पंजे चला चला कर इसे लो लुहान कर दिया। इस मौका पर इस आदमी का ख्याल भी नहीं रहा कि लोमड़ी खानम मुतबरक और मोहतरम है। इसने लोमड़ी को अजीब अजीब नामों से नवाजना शुरू कर दिया। शायद लोमड़ी खानम इस तर्ज मुखातब की आदी नहीं थी, इसलिए खफा होकर दूसरी तरफ दौड़ ली और वो आदमी कपड़े झाड़ता हुआ उठ खड़ा हुआ। दूसरी तरफ लोमड़ी खानम की अनायात देखकर वजीर खान की रूह रुखसत हो गई थी। गुस्ताखी लोमड़ी ने की थी और हालत इसकी खराब हो रही थी। मैं अपनी जगह हैरान परेशान को देखे जाए तो वो मेरी आखिरी उम्मीद थे, और सितम यह था कि मैंने पुकार भी नहीं सकता था। अच्छा अब ऐसा करो, दूसरा फंदा भी काट डालो, मैं अपने इलाके में इस किस्म की हमाकतें बर्दाश्त नहीं कर सकता। लोमड़ी के रिश्तेदार ने हुक्म दिया। चंद लम्हे तो मुझे अपनी समात पर यकीन ही नहीं आया। फिर मुझे इस आदमी के खानदान पर प्यार आने लगा जिसकी लोमड़ी नवाजी मेरी मुश्किल आसान करने पर तुली हुई थी। जी जी जनाब, लोमड़ी ने, मेरा मतलब है लोमड़ी खानम ने आपके साथ कुछ ऐसा सलूक नहीं किया। वजीर खान बोला, मुझे इस पर बड़ी शिद्दत से गुस्सा है। बदबख्त मेरा बनता काम बिगाड़ने पर तुला हुआ था। ना किया हो, लोमड़ी नवाज आदमी गुड़ाया। तुम्हें इससे क्या? ये लोमड़ी और खानम का और मेरा आपस का मामला है। मुमकिन है खानदानी मामला हो सकता है मेरे आबा और अजदाद ने लोमड़ी खानम के बुजुर्गों के साथ कोई ज्यादती की हो और इसकी सजा मुझे मिली हो। जी हाँ जनाब। वजीर खान बौखला गया। मैं तो बस यूं ही। तो क्या अब दरख्त पर ही चढ़े रहोगे? लोमड़ी नवाज का गुस्सा कम नहीं हुआ था। वजीर खान ने तेजी से मेरा फंदा काट डाला और मैं इसके लिए तैयार नहीं था। चुनाचा सर के बल गिरा। अलबत्ता इज़्तिरारी तौर पर मेरे दोनों हाथ आगे आगे थे, जिसकी वजह से खासी बचत होगी। मैं कलाबाजियाँ खाकर छत गिरा था। मेरे गिरने से ये अच्छा खासा धमाका हुआ था। वो दोनों चौंक गए। ये कैसी आवाज़ थी वजीर खान? लोमड़ी पसंद ने पूछा। मैं तो खुद हैरान हूँ सरकार, वजीर खान ने जवाब दिया। मुझे तो वो फंदा भी भारी लगा था। अच्छा अब चल दो यहाँ से, मुझे ये जगह मदहोश लगती है। इन दोनों ने वाकई वहाँ से खिसकने में देर नहीं लगाई। उनके जाने के बाद मैं बहुत देर तक बेसुध पड़ा रहा। मुसलसल लटके रहना, इस पर गिरने का झटका मेरे जिस्म का बुरा हाल हो गया था। कुछ देर बाद हालत बेहतर हुई तो मैं उठ खड़ा हुआ। एक तो जिस्म की हालत ना गुफ्ता बात थी, इस पर यह फिक्र कि जाऊं किधर को मैं। अलबत्ता एक बात का मुझे पता चल गया था कि वजीर खान का आका जिसने मुझे फंदे से रिहाई दिलवाई थी इस इलाके में रहता है। इसका मतलब तो ये था कि मैं अगर बलूचिस्तान में नहीं तो सिंध के इस इलाके में ज़रूर हूँ जो बलूचिस्तान के करीब है। मेरा मोहसिन यकीनन बलोच था और वो खासा जी हसीयत मालूम होता था। अब मैं तरियाकी कैप्सूल इस्तेमाल नहीं कर सकता था। मुबादा वो कोई और बला मुझ पर मुसलत ना कर दे। बेहतर यही था कि मैं दुआए कि आपका असर ज़ाहिर होने का इंतज़ार करूं। बहरहाल ये फैसला करके मैं अंदाजे से इस समत बढ़ना शुरू कर दिया जिस तरफ मेरा लोमड़ी नवाज मोहसिन गिरा था। रात का वक़्त था, मैं जंगल का आदी नहीं था। पत्ता भी खड़कता तो मेरा दिल धड़क उठता था। पैदल चलना तो खैर दुआ के साथ मशरूत होकर रह गया था। मैं चलता रहा यहाँ तक कि आसमान पर सफेदा सहर नुमादार हो गया। इस वक्त मुझे एक अजीम शान हवेली नजर आ गई। उसका फाटक लकड़ी का था, इस वक्त बंद नजर आ रहा था। मैं फाटक के पास खड़ा सोचता रहा कि अंदर दाखिल होने की क्या तरकीब करूं। इस वक्त एक नरम गरम बिस्तर की जरूरत शिद्दत से महसूस हो रही थी। दुश्वारी ये थी कि मैं हालत गियाब में था और फिर मेरी निगाह एक पत्थर पर पड़ी और मुझे तरकीब सूझ गई। मैंने पत्थर उठाया और फाटक के ऊपर से हवेली के अंदर फेंक दिया। कोई रद्द अमल सामने नहीं आया। मैंने दूसरा पत्थर फेंका।
पत्थर हवेली में गिरते ही एक गैर मामूली खताब मेरी समात को झुंझुना गया। उसके साथ ही अंदर से पत्थरों की बारिश शुरू हो गई। मैं भूख लाकर हवेली की दीवार की तरफ खिसका। उसके बावजूद एक पत्थर मेरे घुटने पर लगा और मैं नाच कर रह गया। जैसे तैसे मैं दीवार की ओट में पहुंचा और फाटक से बिल्कुल अलग कर खड़ा हो गया। पत्थरों की बरसात कुछ देर तक जारी रही, फिर मतला खुल गया। इसके साथ ही फाटक भी खुल गया और 3 अफराद बाहर निकल आए। इनमें से एक तो वही लोमड़ी नवाज था, अलबत्ता इसके साथियों के चेहरे मेरे लिए नए थे। इन दोनों का रवैया भी इसके साथ फदवियाना था। सब आगे सरकार में से एक ने चारों तरफ देखते हुए फखरिया लहजे में कहा, आपके सर की कसम 20 आदमी थे और एक से एक खतरनाक। जी चाह कर चीख कर उसका झूठ खोल दूं, लेकिन इसमें भी मेरा अपना नुकसान था। वो भाग लेते और फाटक बंद हो जाता। तुम बड़े दुलेर हो सिकंदर खान, लोमड़ी नवाज ने पुरस्ताइश लहजे में कहा। सिर्फ पत्थरों से 20 आदमियों को मार भगाया आपका खादिम हूं सरकार, सिकंदर खान इतरा कर बोला। पत्थर चलाना एक फन है और जनाब मैंने ये फन सबसे बड़े उस्ताद से सीखा है। ठीक है, कल मैं गुलशन डाकू और इसके 19 साथियों को बुलाऊंगा। तुम सबके सामने अपने फन का मुजाहिरा करोगे। कामयाब हुए तो माला माल, वरना तुम्हारा जिस्म ही लाल। ये नादर शाही हुक्म सुनकर सिकंदर खान बौखला गया। वो कुछ कहने की कोशिश कर ही रहा था कि लोमड़ी नवाज फाटक की तरफ पलट गया। मैं भी तेजी से लपका और इससे पहले ही हवेली में दाखिल हो गया। इन तीनों के अंदर आने के बाद फाटक बंद कर दिया गया। अब सिकंदर खान ने अपने आका को समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो मिस्र था कि पत्थर चलाने के फन का मुजाहिरा जरूर होगा। मुझे लुत्फ आ गया। इसने झूठे को घर तक पहुंचाने का इरादा कर लिया था। फिर मैंने उन्हें उनके हाल पर छोड़ा और खुद हवेली का जायजा लेने लगा। अंदर से वो हवेली बहुत शानदार थी और बड़े बड़े सतून, तवील बरामदा, बहुत बड़ा अहाता और न जाने अंदर से कैसी हो। बहरहाल मुझे तो इस वक्त एक बिस्तर दरकार था। खुशकिस्मती से वहां कोई कुत्ता नहीं था, वरना मैं मुसीबत में फंस जाता। मैं अंदर दाखिल हो गया। कुछ तलाश के बाद मुझे अपने मतलब का कमरा मिल गया। वो आरास्ता कमरा था। एक जानिब एक मेज और 3-4 कुर्सियां रखी थी, लेकिन मुझे तो खुशी आरामदेह बिस्तर को देखकर हुई थी। पांथी की तरफ तय की हुई रजाई भी रखी थी। मुझे इस बात की कोई फिक्र नहीं थी कि वो कमरा किसका है। मैं तो सुकून की नींद और जिस्मानी आराम को तरसा हुआ था। मैं फौरन बिस्तर पर जाज हो गया और रजाई थान ली, लेकिन मैं सो ना सका। अब ये बेचैनी होने लगी कि कमरा किसका है। कुछ देर बाद मुझे नींद आ गई और मैं बेसुध हो गया। नींद के आलम में मुझे रोने की आवाज़ सुनाई दी। मेरी नींद उचट गई। वाकई कोई रो रहा था, लेकिन आवाज़ बेंची बेंची सी थी। इस पर मज़ीद सितम यह हुआ कि वो मुझसे लिपटा हुआ था। इसके आंसू और लाल से मेरा चेहरा लुतरा हुआ था। मैंने झटके से रजाई उलट दी। वो सिकंदर खान था। उसकी आंखें बंद थीं और हाथों से उसने मुंह दबाया हुआ था और वो मुझसे लिपट कर रोए जा रहा था और अपनी गुड़िया उजारी में इतना मशगूल था कि उसे ये एहसास भी नहीं हुआ था कि वो एक गायब आदमी से हमआगोश है। सुल्ताना, तुम ही बताओ सुल्ताना, मेरी शरीक हयात में क्या करूं? इसने गुड़िया उजारी में ब्रेक लगाकर कहा। गुस्से की शिद्दत से मेरा बुरा हाल हो गया। वो बदबख्त ना सिर्फ मुझे शरीक हयात कह रहा था, बल्कि मुझे सुल्ताना कहकर पुकार रहा था। यानी उसके नज़दीक में औरत है। इसके बावजूद उसने आंखें नहीं खोलनी, बदस्तूर होता रहा। सुल्ताना का विर्द भी जारी रहा। मैं तो समझा था कि दिलावर तुम्हें आने नहीं देगा, लेकिन तुम आ गई सुल्ताना, उसने पुरदर्द लहजे में कहा। मैं बिस्तर छोड़कर उठ खड़ा हुआ। साथ ही मैंने एक जोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया। ठीक है सुल्ताना, अब तुम मुझे मार लो। उसकी गिरियाजारी और बढ़ गई। इस बदबख्त ने थप्पड़ खाने के बावजूद आंखें नहीं खोली। मैंने इसके बाल पकड़कर जोर से झटके देने शुरू कर दिए। आखिर उसने आंखें खोल दी और सुल्ताना की तलाश में चारों तरफ देखने लगा। सुल्ताना वहां होती तो नजर आती। इसे देखने में नाकामी के बाद उसने थर थर कांपना शुरू कर दिया। फिर वो कुछ सोचने लगा। अब कहाँ छुप गई सुल्ताना? कुछ देर बाद वो बोला, क्यों सता रही हो मुझे? वो बदस्तूर मुझे सुल्ताना कहे जा रहा था। अब ये सब कुछ मेरी बर्दाश्त से बाहर हो गया था। अरे मरदूद, क्या तेरा दिमाग खराब हो गया? मैं सुल्ताना नहीं हूँ, तेरी शामत हूँ बदबख्त। मेरा ख्याल था कि गायब हालत में मेरी आवाज़ सुनकर वो बेहोश हो जाएगा, लेकिन वो मरदूद उल्टा मुस्कुराने लगा। अब तुम आवाज़ बदल कर बोल रही हो। तुम शरारतें करना कब छोड़ोगी सुल्ताना? इसने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। बदबख्त, मैं सुल्ताना नहीं हूँ, मैं दाड़ा। मैं कौन हूँ ये अभी तेरी समझ में आ जाएगा। ज़रा इस मेज़ की तरफ देखो। ये कहकर मैंने मेज़ से गिलास उठाया और इसे चंद लम्हे हाथ में थामे रखा। इसे वो यकीनन मौलिक नज़र आ रहा था। फिर मैंने वो गिलास दीवार पर दे मारा। कुछ फ़ायदा नहीं सुल्ताना, तुम मुझे डरा नहीं सकती। वो भी डटा रहा। ये सब कुछ मैं बहुत देख चुका हूँ।
میں نے بڑے بڑے ڈیٹھ دیکھے تھے لیکن ایسا ایک بھی نہیں دیکھا تھا۔ کمبخت کسی طرح سے ڈر ہی نہیں رہا تھا۔ اس بار میں نے جلا کر اس کی گردن پکڑ لی۔ یہ میرا خیال تھا کہ وہ اسے بھی سلطانہ کا مذاق سمجھے گا، لیکن اس بار وہ ڈرا اور ایسا ڈرا کہ اس کی گیگی بند گئی۔ میرے لیے ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ اب مجھے پہلے اس کی گیگی کھولنا تھی اور گیگی کھولنے والا کوئی آلہ آج تک ایجاد نہیں ہوا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ وہ بے ہوش نہ ہو جائے اور بے ہوشی کی صورت میں وہ میرے لیے بے مصرف ثابت ہوتا۔ اس کی حلق سے یعنی آوازیں نکل رہی تھی، اگر تو بے ہوش ہوا تو میں تجھے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ میں نے اسے دھمکی دی، میں بے ہوش نہیں ہوں گا۔ وہ گگیانے لگا، پر تم میری گردن تو چھوڑ دو، اور تم ہو کون؟ میں جن ہوں اور تیری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ میرا نام تمتراکیل ہے، میں نے اس کی گردن چھوڑتے ہوئے کہا۔ اچھا، اس نے بے حد خوش ہو کر کہا۔ اس کی باتچیت کھل گئی۔ لیکن تمہارا نام بہت ثقیل ہے، اجازت ہو تو میں تمہیں کڑکوش کہہ لیا کروں۔ اب یہ بات پکی ہو گئی کہ وہ اپنی نوعیت کا ایک ہی ہے۔ اب تک وہ پہلا آدمی تھا جو مجھے جن سمجھنے کے باوجود بے تکلفی پر آمادہ تھا۔ مجھے تو یہ خوف بھی محسوس ہونے لگا کہ کہیں وہ مجھے بوتل میں بند کر کے فروخت نہ کر دے۔ نہیں، میں اپنا نام نہیں بدلوں گا، میں نے سخت لہجے میں کہا۔ ویسے بھی تمہیں میرا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، تو مجھے جن بادشاہ کہہ لیا کرو۔ واہ، دوستوں کو کہیں ایسے پکارا جاتا ہے؟ میں تو تمہیں کڑکوش ہی کہوں گا۔ دوست؟ کون دوست؟ تم اور میں اب دوست ہیں۔ خوشی سے اس کی بتی سی نکل پڑی تھی۔ میری آرزو تھی کہ کسی جن سے دوستی کروں۔ یہ خیال اپنے دل سے نکال دو۔ میں نے اسے ڈپٹا، میں تیری مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، لیکن دوستی کا چکر نہیں چل سکتا۔ کیوں نہیں چل سکتا؟ میں تو تم سے دوستی ضرور کروں گا، آزما کے دیکھو۔ مجھ جیسا جان نثار دوست تمہیں کہیں نہیں ملے گا۔ وہ چہکا۔ ناچار مجھے اس کی پھر گردن تھامنا پڑی۔ 2-4 جھٹکے دیے تو وہ بری طرح سے گنگیانے لگا۔ اچھا جن بادشاہ،